अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान आरिफ और मेरे साथ है मोहम्मद शुएब। बाहर निगाह डालूं तो लगता है गर्मी का मौसम है, फिर निगाह जो इस पे डालूं निगाह टिक जाती है, इसलिए भी कि खूबसूरत है मेरी कोहोस्ट बहुत, लेकिन इसके साथ साथ के बाहर का गुमा होता है। ये देखे ऐसे करके आज तो पूरा गमला मैंने लगा लिया है। राइट का जो पोज है वो बाहर का गुमा देता है। आज फूल कहाँ से चोरी किए हैं आपने? मैं डेली फूल जो है वो ऑफिस का जो लॉन है ना, ऑफिस का जो बागीचा है वहां से उठाती हूँ। और माशाल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज का जो हमारा लॉन है उसमें इस कदर प्यारे फूल हैं कि आपको हर रंग और नस्ल के फूल वहां पर नजर आएंगे, हर मौसम के मुताबिक। हाँ, फूल लॉन में भी है, लॉन टीवी में तो है ही है। पीटीवी में भी है लेकिन फूल लॉन में भी है। और दूसरा ये कि इसका क्रेडिट डेफिनेटली पीटीवी की जो इंतजामिया है और जो हमारे माली हैं उन्हें जाता है कि वो इतने प्यारे तरीके से उनकी खूबसूरती को निखार कर रखते हैं। डेली बेसिस पर जो भी गले सड़े पत्ते माली पीछे आ गया है, वो कह रहे हैं क्यों तोड़े हैं फूल? नहीं, वैसे उन्होंने मुझे परसों मना किया था, मैडम गुलाब ज्यादा ना तोड़ा करें। फिर मैंने कहा अच्छा इतनी सारी ऑप्शंस है तो ऐसा करती हूँ कि डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ नया करती रहती हूँ। तो ये नया फूल रोज लेकर आती है। चले जी, तो हमने बात की है फूलों की, चूंकि मौसम की बात हो रही है तो मौसम की सूरत हाल ये है जनाब के मूड बिल्कुल भी बदलने का दिखाई नहीं दे रहा मौसम का। मौसम भाई कह रहे हैं कि मेरा मूड तो रहेगा यही अगले चंद रोज तक। मैं क्या मौसमियात के मुताबिक आज भी मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म रहेगा, खुश्क रहेगा। बलाई सिंध और जनूबी पंजाब यहाँ पर शदीद गर्म रहेगा। रोजाना की बुनियाद पर हम आपको यही अपडेट्स दे रहे हैं और हम उम्मीद ये कर रहे हैं कि किसी दिन हम आपके साथ शेयर करें कि आज बारिश होने का इम्कान है। एग्जैक्टली, जैसे कल गिलगित बल्तिस्तान से मुतालिक बारिश की हमने बात की थी, बट आज ऐसी भी कोई खबर हमारे पास नहीं है। तो आज पूरे मुल्क में मौसम जो मजमूई तौर पर गर्म रहेगा, खुश्क रहेगा। 40s में टेम्परेचर बिलखुसूस बलाई सिंध और जनूबी पंजाब में रहने का इम्कान है। एहतियात कीजिए, अगर तो गैर जरूरी तौर पर आप निकल रहे हैं फिर तो आप बिल्कुल कर रहे हैं। गैर जरूरी तौर पर सफर से गुरेज करें। कोई लाहौर जाना चाह रहा है आज तो वो जाएगा, जाहिर है वो ज़रूरी सफ़र है, लेकिन गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करना है। एट द सेम टाइम अगर आपने निकलना है और ज़रूरी है, आप ग्रॉसरी करने जा रहे हैं, आप सब्ज़ी या फल लेने जा रहे हैं, अफ्तार की तैयारी के लिए निकल रहे हैं, और ऐसा होगा भी आज क्योंकि जुम्मा है तो जुम्मा बाजार बहुत ज्यादा लगते हैं। लोगों की कोशिश होती है कि सस्ते रमजान बाजारों का रुख किया जाए और फिर वहां पर जाके जरा जो फल और सब्जियां हैं वो जरा कम कीमत पे उन्हें मिल जाए। और फिर वीकेंड पर भी अक्सर लोगों का होता है कि चलें अगले हफ्ते को स्टोर करने के लिए जो अशया खुरनोश की जरूरियात का सामान है वो घरों में लेकर आया जाए। तो आज कल और परसों जो ओवरऑल हम सिचुएशन देखेंगे वो मौसम तो गर्म है ही, लेकिन साथ ही साथ लोग ग्रोसरी के लिए भी जरा खासा घरों से बाहर निकलेंगे जिसमें वो अपने अगले पूरे हफ्ते का सामान जो है वो रिस्टोर करते हैं और वीकेंड को भी मजीद अच्छा बनाने के लिए वो कुछ नया और कुछ तरोताजा लेकर आने की कोशिश करते हैं। क्योंकि रमजान का चूंकि मुबारक महीना है और हमने देखा है शुएब कि घरों में दावतों का एहतमाम होता है। ये पहला वीकेंड आ रहा है और ऐसे में कई जगहों पर बच्चों की रोजा खुशाई के मामलात भी देखने को मिलेंगे। कई जगहों पर सहर अफ्तार की जो बरकतें हैं वो भी समेटते हुए हमें लोग नजर आएंगे। और जो पूरा वीक अपने ऑफिस की मसरूफियात या फॉर दैट मैटर जो घर से अगर थोड़ा सा दूर है, नजरियाब आज लाहौर जाएंगी, कल हम भी अपनी अम्मी के हाथ की इफ्तारी करेंगे, आज नहीं कल करेंगे। शुक्र है कल कुछ अच्छा और बहुत अच्छा खाने को मिलेगा। नहीं फीका नहीं, ठीक है, स्पाइसी माहौल होगा। हाँ, और मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि अगर कभी शुएब के अपने घर से मुझे इनविटेशन आ गया और अनम ने कह दिया कि सर आप मैं कहती हूँ आए और हमारे मैं कहूंगी अनम क्या कहती हो, मिलजुल कर कुकिंग करते हैं। नहीं आप ये करना, मसाला साथ लेकर ना मेरी अम्मी की तरह चाट मसाला ऊपर डालती है मेरे हर खाने के ऊपर, फिर कहती हैं कि बहुत फीका होता है। चले सहर और अफ्तार की टाइमिंग्स भी शेयर कर लेते हैं आपसे। आज फिक़ह हनफिया के मुताबिक इस्लामाबाद में 6:37 पर रोजा अफ्तार होगा और फिक़ह जाफिया के मुताबिक अफ्तार का टाइम 6:49 है। बिल्कुल। और कल जब हम लोग इंतहाई सहर की बात कर रहे हैं तो कल फिक़ह हनफिया के मुताबिक 4:19 पर सहर का वक्त खत्म हो जाएगा, जबकि फिक़ह जाफरिया के मुताबिक 4:13 पर सहर का वक्त खत्म होगा। तो ये हमने आपको अफ्तार और सहर के जो औकात हैं वो वाज़ेह कर दिए। और कराची वालों के लिए हमने ज्यादा बताने की इसलिए भी कोशिश की है ताकि वो समझें कि हम कितने जल्दी यहाँ पे सहरी कर लेते हैं, क्योंकि वहाँ तकरीबन 5 बजे बंद हो रही होती है। ऐसा ही है। तो हमारे यहाँ बहुत जल्दी। मुझे आज भी याद है कि जब मैं कराची में होती थी और घर से अम्मी वगैरह करके फ्री भी हो जाया करते थे और मैं तब जा रही थी किचन में अपने लिए कुछ ना कुछ सहरी बनाने के लिए। तो अब यह है कि जरा लाहौर और इस्लामाबाद के इतना फासला नहीं है, तो 3 से 4 मिनट या 4 से 5 मिनट की गुंजाइश निकलती है और फिर आगे पीछे इफ्तारियां और सहरियां हो रही होती हैं। लेकिन कराची में जरा मामला थोड़े से खासे 20-22 मिनट का दौरानिया जो है वो आगे देखा गया। बिल्कुल ऐसा ही है। चलेंगे, तुमने बात कर ली रमजान की,
کل کا دن بڑا اہم دن تھا، بڑا خاص دن تھا، نگاہیں ٹکی تھی سپریم کورٹ کی جانب، اور افطار سے پہلے جب کہا گیا کہ 7:30 بجے فیصلہ سنایا جائے گا، یعنی ملک کی مجموعی صورتحال اور جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے اس کے خلاف جو سپریم کورٹ سو موٹو نوٹس تھا، اس کیس کی سماعت ہوئی تھی، فیصلہ محفوظ ہوا تھا، فیصلہ سنایا جانا تھا 7:30 بجے، تھوڑا سا اس میں ڈیلے بھی آیا، اور پھر یہ اہم فیصلہ کل سنایا گیا۔ سپریم کورٹ نے وزیراعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد مسترد کرنے کی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو کالعدم قرار دیا اور قومی اسمبلی کو بحال کر دیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے رولنگ سے متعلق از خود نوٹس پر یہ فیصلہ کل سنایا، اور اس پر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے متفقہ فیصلے میں کہا کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے لیے قومی اسمبلی کا اجلاس ہفتے کی صبح 10:30 بجے بلایا جائے، اور عدالتی فیصلے کے بعد وفاقی کابینہ بھی بحال ہو گئی ہے۔ تو کل کا جو فیصلہ تھا وہ 5-0 سے آیا ہے، مطلب کہ یقینی طور پر متفقہ فیصلہ ہے، ایک ایسا فیصلہ کہ جس پر تمام ججز صاحبان جو ہیں وہ ہمیں متفق دکھائی دیے۔ دوپہر کے اوقات میں اس کیس کی جو تھی وہ سماعت جاری تھی، پھر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ کل شہباز شریف صاحب جو کہ متوقع وزیر اعظم کے طور پر نامزدگی ان کی دی گئی ہے متحدہ اپوزیشن کی جانب سے، انہیں روشن پر بلایا گیا، ان سے اس کیس کے بارے میں جو ہے وہ بات چیت کی گئی، اور پھر ساتھ ہی ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں میں شمار ہوتے ہیں، انہیں بھی روشن پر بلایا گیا، ان سے بھی بات چیت گئی، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا اور شام 7:30 بجے کا وقت دیا گیا، جس پر الیکشن کمیشن کے جو سٹاف تھے، جو سینئر افسران تھے، انہیں بھی جو ہے وہ بلایا گیا اور کہا گیا کہ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آئندہ کتنے مہینوں میں یا کتنے دنوں میں الیکشن ہو سکتا ہے۔ تو وہاں سے ہم نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی اپنا جواب دے دیا اور بتایا گیا کہ 6 سے 7 مہینے لگ جائیں گے۔ بالکل ایسے ہی ایک مختصر فیصلہ جو کل سنایا گیا، اور قومی اسمبلی کی تحلیل کے لیے جو 3 اپریل کو وزیراعظم کی طرف سے صدر کو بھیجی گئی ایڈوائس تھی، اور جو اسمبلی کی تحلیل کے حوالے سے صدر کے جو حکم سامنے آئے تھے ان کو آئین سے منافی قرار دیا گیا۔ عدالت نے نگراں وزیر اعظم کی تعیناتی اور نگراں حکومت کی تشکیل کے لیے کیے گئے تمام اقدامات کو غیر قانونی قرار دیا اور انہیں ختم کر دیا۔ وزیر اعظم، وفاقی وزراء، وزرائے مملکت، مشیران، ان کی جو 3 اپریل کی پوزیشن تھی اس پر بحال کر دیا گیا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کو 9 اپریل صبح 10:30 بجے، جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا، 10:30 بجے اب اجلاس بلایا جائے گا، اور جو 3 اپریل کا معاملہ تھا، یعنی 3 اپریل کا جو اجلاس تھا اس کی کارروائی مکمل اب کی جائے گی، ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ عدالت نے اسپیکر کو ہدایت جاری کی کہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک ناکام یا پھر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کی صورت میں جو نئے وزیر اعظم کا انتخاب ہے وہ معاملہ مکمل ہونے تک اجلاس ملتوی نہیں کیا جائے گا۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کی طرف سے وفاقی حکومت کی جو ایما پر کرائی گئی یقین دہانی ہے اس کا حوالہ بھی دیا، اور یہ حکم دیا کہ تحریک عدم اعتماد کے دوران کسی رکن پارلیمنٹ کو اجلاس میں شرکت کرنے سے نہیں روکا جائے گا۔ عدالت نے بھی واضح کیا ہے کہ جو مختصر فیصلہ ہے اس کا پارٹی رائے سے انحراف کرنے والے اراکین کے لیے آئین کے آرٹیکل 63A کے اطلاق اور نتائج پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے اب 3 اپریل کو قومی اسمبلی میں پیدا ہونے والی جو غیر معمولی صورتحال ہے اس کا جو نوٹس لیا تھا اور اتوار کے روز سماعت کا آغاز کیا تھا، تو عدالتی نوٹس کے بعد متحدہ اپوزیشن کی طرف سے ہم نے دیکھا کہ جو آئینی درخواستیں وہ بھی دائر کی گئی تھیں، یعنی سو موٹو کے علاوہ وہ درخواستیں دائر کی گئی تھیں، تو 5 روز تک روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوئی اور تمام فریقین کے دلائل سنے گئے۔ جو ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، آپ سے کہا گیا تھا کہ اس جو فیصلہ آئے گا وہ مستقبل پر اثر انداز ہوگا، اس لیے تسلی سے سنیں گے، ڈیٹیل سے سنیں گے، تمام فریقوں کو سنا گیا۔ اس کے بعد کل یہ فیصلہ محفوظ پھر سنایا گیا ہے، تو وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ جب فیصلہ سنایا گیا تو اس کے بعد سپریم کورٹ کا ماحول کیا تھا۔ بالکل احاطہ عدالت میں ہم نے دیکھا کہ جو فیصلہ جیت گئے وہ تو جیت کا جشن منا رہے تھے، اور جو فیصلہ ہار گئے ان کی طرف سے جو تھا اس معاملے پر خاموشی اختیار کی گئی۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ملک کے مختلف شہروں میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے اور جشن بھی منایا گیا۔ کراچی کی بات کریں، لاہور کا ذکر ہو، حیدرآباد کی بات کریں، سکھر لے کے جائیں، آپ کو نواب شاہ کا رخ کریں، دیگر چھوٹے بڑے شہروں میں پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، MQM اور متحدہ اپوزیشن کے کارکنان نے
खूब जश्न में मनाया और मिठाइयां भी तकसीम की, और इस मौके पर कारकुनान ने एक दूसरे को मुबारकबाद भी दी। विंडो में हम आपको इस जश्न का जो अक्स है वो दिखा रहे हैं, किस तरह से ये जो कारकुनान हैं वो अपनी जीत का जश्न मनाते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। कल जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुत्तहिदा अपोजिशन के दीगर रहनुमाओं के हमरा, तो उन्होंने अपने जो कारकुनान हैं उन्हें ये हिदायत जारी की हैं कि आज के रोज वो खुशी के मौके पर जो है वो एहतमाम करें, और जो मुस्तहिक लोग हैं उन्हें भी अफ्तार के मामले में दावत दी जाए ताकि वो भी इस जीत के जश्न का हिस्सा बन सके। तो ये आज सेलिब्रेशन जो है वो मुत्तहिदा अपोजिशन की तरफ से एक बार फिर से मनाई जाएंगी, लेकिन साथ ही साथ अगर हम लोग साबिका हुकूमत या फिर यूं कह लीजिए वो हुकूमत जो कि बहाल कर दी गई एक बार फिर से, उसके हवाले से देखें तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब की तरफ से आज एक कैबिनेट मीटिंग जो है वो कॉल की गई है। साथ ही साथ रात गए उनका जो खिताब है वो भी मुतवक्को है। लेट्स सी कि आज वज़ीर-ए-आज़म और उनकी काबीना किस किस्म के फैसले लेती है। एग्जैक्टली अब बात अपने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की है, तो कल एक अहम दिन, वो हम सुप्रीम कोर्ट से मुताल्लिक तो बात की, लेकिन इमरान खान साहब की जो मसरूफियात हैं कुछ जिक्र उसका भी करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कहा है कि अवाम की ज़िंदगियों में आसानी लाना रियासत की जिम्मेदारी है। 911 पहल, 911 पाकिस्तान इमरजेंसी हेल्पलाइन पहल, ये 911 इसके क़याम से मुल्क भर में हर शख्स को बाइख्तियार बनाने में मदद मिलेगी। जो शिकायत कुनंदा है उनको फौरी रिलीफ मिलेगा। हुकूमती सतह पर जराइम के अदाद शुमार जो मैसर आ सकेंगे, जिससे हुकूमत उसी हिसाब से वसाइल जो है मुख्तस किए जा सकेंगे। एक पॉजिटिव स्टेप जो है वो लिया गया है। बिल्कुल बड़ा पॉजिटिव ये स्टेप लिया गया, और हमने फिर ये भी देखा कि 2 साल में इस सिस्टम को जो है वो मजबूत किया जाएगा। इमरजेंसी हेल्पलाइन के इफ्तिताह के मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हम वो काम कर रहे हैं जो आवाम की जिंदगियों को आसान बनाने और उनकी मदद के लिए रियासत को करने चाहिए। लिहाजा 911 से शहरियों को किसी भी दरपेश मुश्किल में ये एतमाद हासिल होगा कि रियासत उसकी मदद करेगी, और पूरे मुल्क में एक नंबर पर कॉल करने से उसका मसला फौरी हल हो जाएगा। शुएब, कल आप भी इस सेरेमनी को होस्ट कर रहे थे। एक आम शहरी को जो मुश्किलात दरपेश होती हैं, आपने क्या महसूस किया इस हेल्पलाइन के इस्तेमाल से? क्या उन सवालात का जो जवाब है वो मिल जाएगा या वो मुश्किलात किसी हद तक हल हो पाएंगी? खान साहब ने एक बात की थी, उन्होंने कहा कि मुश्किलात तो आएंगी, इनिशियली मुश्किलात तो आएंगी इस सिस्टम को, लेकिन जो मुश्किलात आएंगी उससे फिर ज़ाहिर है रियासती इदारे समझ पाएंगे हमने कैसे उसका हल लेकर आना है। फॉर एग्जांपल कल कुछ स्टैट्स में शेयर भी कर रहा था उस इवेंट पे कि अमेरिका जैसे मुल्क में, नहीं एक हम सुपर पावर की अगर बात करते हैं, वहाँ भी अगर 911 की हम बात करें जो कि अलाबामा स्टेट से जिसका आगाज़ हुआ था, कई साल लग गए थे 95% ऑफ द पॉपुलेशन को वो कवरेज पहुंचते, लेकिन पाकिस्तान में ये होगा ज़रियाब इंशाल्लाह कि सिर्फ 2 साल के कलील अरसे में पूरे पाकिस्तान को इस सूरत में असर है। अभी तो 1122 भी है, 15 भी है, अभी तो उसके साथ पैरेलल चलेगी 911, लेकिन 2 साल बाद ये सारी जो हेल्पलाइन जम हो जाएंगी इसमें, और फिर एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है, एक हेल्पलाइन होगी नेशनल लेवल पर, वो होगी 911, और उसी पर आप जो है वो रिपोर्ट कर सकेंगे। लेकिन इसमें एक जुमला हम जरूर कहेंगे कि ऐसे किसी भी स्टेप में जो हर्डल्स आती हैं उसमें एक हर्डल ये होती है फेक कॉल्स की। तो ये प्लीज उसका तदारुक करना बहुत ज्यादा जरूरी है, और ये बड़ा चैलेंज होगा क्योंकि पाकिस्तान थोड़ा शुगल वगल भी लगा लेते हैं, खामखाई कॉल कर लेते हैं, तो ये किसी की जान बचाने की बात शुगल से मुझे याद होगा एक नंबर मैं जरा दोहराती हूँ, आपको भी याद होगा 0900788601 टेलीफोन, ये एक हेल्पलाइन थी, और वहां पर कहा जाता था जी ये जितने भी कॉल्स हैं ना ये मुफ्त आप ये एंजॉय करें, वो करें, और वो टोल वाले जो होते थे वो नंबर होते थे। बच्चों ने उनका जो था वो बेदरीग इस्तेमाल करना शुरू किया, जिसके बाद पता चला कि लोगों के घरों में हजारों के एतबार से जो बड़े बड़े पर्चे थे वो टेलीफोन्स के आने लगे कि पता क्या चलता था जी आपके बच्चे ने गाने सुने, पता चलता था आपके बच्चे ने नाते सुने, किसी के घर वाले ने ये सुना। वो एक शुग मामला था, लेकिन ये इंतहाई सेंसिटिव मामला है क्योंकि फिर आपकी इस किस्म की हरकतों की वजह से वो लोग जिन्हें वाकई तौर पर मदद दरकार होती है, फिर वो कहते हैं ना कि गडरी आ गया और शेर आ गया वाला मामला हो जाएगा, और जो जरूरतमंद है उसकी इमदाद मुमकिन नहीं हो पाएगी। तो ये हमने जरूर सोचना है एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन के जो भी स्टेप्स लिए जाते हैं वो हमारी फलाह बहबूद के लिए लिए जाते हैं, रियासत की तरफ से स्टेप्स लिए गए, रियासती इदारों की तरफ से स्टेप्स लिए गए, तो हमें अपना रोल प्ले करना है। एक तो ये कि सबको बताना है कि दिस 911 इज ऑपरेशनल नाउ, और ये कि आपने ऐसी कोई फेक कॉल नहीं करनी। चलें बढ़ते हैं आगे। अब जरा रमज़ान से मुताल्लिक कुछ डिटेल में बात करते हैं। माह रमज़ान जहाँ पर हम देखते हैं कि इबादत में इस्तेमाल होने वाली अशया जैसे कि जाए नमाज,
नमाज, जैसे कि मसाजिद की सफ़ें, जैसे कि तस्बीह, टोपी, इसकी फ़रोख्त में नुमाया इजाफा हुआ है। बिल्कुल, और हम ये भी देखते हैं क्योंकि इबादत का सिलसिला माशाल्लाह बढ़ जाता है, हर किसी की कोशिश होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने रब के घर जो है वो अपनी हाज़िरी लगवाएं। तो इस सिलसिले में हमने ये देखा है कि इसकी जो ख़रीदो फ़रोख्त का सिलसिला है उसमें भी खासा एक इजाफा हो जाता है। इसी पर एक तफसीली रिपोर्ट हमने तैयार की है, वो ज़रा आपको दिखाते हैं। की आमद के साथ ही इबादत और रियाजत के रंग फिजाओं में बिखर जाते हैं। अहले ईमान इबादत के दौरान इस्तेमाल होने वाली अशिया भी बड़े एहतमाम से खरीदते हैं, जिनमें तस्बीह, मुख्तलिफ डिजाइन की टोपियाँ, खूबसूरत और दीदा ज़ेब जायनमाज खास तौर पर शामिल हैं। इतर का इस्तेमाल भी सदियों से हमारी मजहबी रवायात का हिस्सा है। लोग अपने रिश्तेदारों में, दोस्तों में एक दूसरे को टोपी, तस्बीह, इतर वगैरह ये चीज़ें गिफ्ट वगैरह करते रहते हैं लोग। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में जायनमाज, टोपी और तस्बीह के खुसूसी स्टॉल्स लगाए जाते हैं, जहाँ पर अहले ईमान इन अशिया को बड़ी अकीदत से खरीदते हैं। माह रमज़ान की आमद शुरू हो चुकी है, जिसकी वजह से कस्टमर का रुझान ज़्यादा तेज़ हो गया हमारे पास। टोपी, तस्बीह, जानमाज कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में ख़रीद रहा है। रमज़ान मुबारक के महीने की फजीलतों, बरकतों, सादतों का शुमार मुमकिन नहीं। यही वजह है कि अहले ईमान इबादत के लिए इस्तेमाल होने वाली इन अशिया को न सिर्फ अहले खाना के लिए खरीदते हैं, बल्कि दोस्त अहबाब को तोहफतन भी पेश करते हैं। माह सयाम में आबादात के सामान की दुकानों की रौनकें बढ़ जाना इस बात का सबूत है कि मुसलमान माह रमज़ान की बरकतों से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। जी, तो रमज़ान के महीने में बरकतों से मुस्तफ़ीद होने के लिए और रहमतों का जो नज़ूल है वो अपने ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की जाती हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, ऐसे में जहां हम देखते हैं ना कि फल और सब्जियों की कीमतों में इजाफा होता है, सिर्फ इनकी मांग के साथ साथ इनकी कीमतों में भी बहुत ज़्यादा जो है वो इजाफा हो जाता है। और जहाँ पर हम लोग दीगर मुनाफाखोरों का जिक्र कर रहे होते हैं, वहाँ पर हमें इनके हवाले से भी क्वेश्चन रेज करना चाहिए कि बहुत सारे ऐसे मुखैर हजरात होते हैं जो कि टोपियाँ लेकर, सफ़े लेकर, चटाइयाँ लेकर या फिर यासीन शरीफ लेकर हदिया के तौर पर वो इन्हें मसाजिद में रखना चाहते हैं, मदरसों में भेजना चाहते हैं, लेकिन इनकी भी मांग में और इनके भी प्राइजेस में जरा इजाफा हो जाता है। तो जरा वहां पर भी आप लोगों ने भी एक जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देना है, क्योंकि दीन और दुनिया साथ साथ। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। और इसको आप समझें कि आप इबादत कर रहे हैं। वैसे भी रोज़ा मुक़द्दस इबादत है और इसका जो अजर व सवाब है वो सिर्फ परवरदिगार ही दे सकता है। मगर रोज़े के नतीजे में जिस तरह पे ना दीन और दुनिया साथ साथ, तो मैं इसी का एक हवाला देने लगा हूँ कि ठीक है, उसका अजर व सवाब तो परवरदिगार नहीं देना है, लेकिन इस रोज़े के नतीजे में ऐसे हैरत अंगेज तिब्बी फ़वाइद हासिल होते हैं जिनका आम लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हम रोज़ाना की बुनियाद पर डिस्कशंस भी करते हैं प्रोग्राम में कि जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है इसका हमारे हेल्थ पर कितना अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। तो इसी हेल्थ के इम्पैक्ट पर हमारे नुमाइंदे अशफाक अहमद, उन्होंने रिपोर्ट तैयार की है, आपको दिखाते हैं। मज़ाहिब और सकाफ़तों में रोज़ा रखने की रवायत सदियों से चली आ रही है। रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में इंसान के लिए मखसूस दीनी फ़ज़ा पैदा होती है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक रोज़े के बेशुमार फ़वाइद हैं। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे जिस्म में ख़ास तौर पर निज़ाम हज़म बेहतर होता है, शुगर और ब्लड प्रेशर जैसी बुरी अमराज का कंट्रोल होता है इसमें। इसी तरह दिल की बीमारियों का जो पेचीदगियाँ हैं वो भी कंट्रोल होती है। इकराम का कहना है कि रोज़े से इंसान को बेहतरीन सुकून और रूहानी तस्कीन मिलती है। रोज़ेदार के अंदर इंसानी खिदमत का जज्बा भी बेदार होता है। और मुबारक के रोज़े इंसान के लिए बहुत सारी बुराइयों और गुनाहों से बचने का भी सबब बनते हैं। रोज़ा जिस्मानी सेहत और रूहानी पाकीज़गी का ज़ामन है। रोज़ादार पूरा साल तंदुरुस्त और तवाना रहता है। अशफाक अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रहीम खान। जी, तो देखा आपने रोज़ा रखने के कितने फ़वाइद। और अगर रोज़े में अफ्तारी के मौके पर आपको कुछ अच्छा और हेल्दी खाने को मिल जाए, और अक्सर औकात में देखा है कि सब लोगों की बड़ी ख्वाहिश होती है कि फ्रूट चाट का जो फ्लेवर है वो बड़ा मज़े का होना चाहिए, क्योंकि नो डाउट के फल और सब्जियाँ ऐसे में बहुत ज़्यादा महंगी होती हैं, लेकिन कोशिश सबकी होती है कि अच्छा ज़रा ज़्यादा सारे फ्रूट्स आ जाएँ तो एक बड़ा सा बॉल जो है वो फ्रूट चाट का रेडी हो जाएगा। आपको पसंद है फ्रूट चाट? बिल्कुल पसंद है मुझे फ्रूट चाट। और उसमें आपको कौन कौन से, क्योंकि एक तो वो होती है जो वो ब्लैक पेपर वाली होती है, एक होती है वो जो सिर्फ चीनी और मतलब इनकी लीमू वाली होती है, एक सॉरी वो क्रीम वाली होती है। आपकी मोस्ट फेवरेट कौन सी है? जिसमें सिर्फ फ्रूट होता है। जिसमें सिर्फ फ्रूट होता है।
ہاں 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 میں سمجھ گئی. مجھے فروٹ چاٹ پسند ہے, صرف فروٹ ہوتا ہے بھائی, نو بلیک پیپر, نو سالٹ, نو چاٹ مسالہ, ہاں لیکن لیمن جوس آپ ڈال سکتے ہیں. تو اور یہ اس سے ممکن ہو پاتا ہے کہ جب آپ کو ریزنیبل پرائز میں ایک اچھا فروٹ مل جائے, اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر فروٹ چاٹ یا فروٹ نہ ہو تو وہاں پر جو ہے وہ دسترخوان بھی خاصا ادھورا سا سمجھا جاتا ہے. اور اگر آپ رمضان میں پھل کے ذریعے وزن کم کرنے سمیت جو ہے وہ دیگر طبی فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر میں آپ کو یہ کہوں گی کہ جو پپیتا ہے اس کو اپنے دسترخوان کا حصہ ضرور بنائیں. ایک اس میں میرا سوال ہے کہ ہم سب کو نہیں معلوم کہ اچھا پپیتا کون سا ہوتا ہے. میں اکثر لینے جاتا ہوں نا پپیتا, یا بہت گلا ہوا مل جاتا ہے یا کچا مل جاتا ہے, تو اب میری بیگم نے کہنا شروع کر دیا آپ رہنے دیں, آپ سے نہیں ہوگا, آپ سے نہ ہو پائے گا, آپ رہنے دیجئے. ویسے پپیتا واقعی درست کا بڑے اس کے فوائد ہیں. اچھا پپیتا میرا بھی ویسے موسٹ فیوریٹ فروٹ ہے. اچھا نہیں, مجھے اتنا پسند نہیں ہے پپیتا. مجھے بہت پسند ہے. آپ اچھا پپیتا نہیں نا لے کے آتے ہیں, مجھے اچھا پپیتے کا پتہ ہے, حالانکہ دیکھیں کراچی میں اتنے سال رہے لیکن پھر بھی اچھا پپیتا لینے کا اچھا خیر میں نے جب بھی پپیتا لیا میں نے بہت اچھا کچا پپیتا نہیں لیا اور کبھی کڑوا پپیتا نہیں لیا. خیر پپیتے کے جو فوائد ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں. صحت بخش پھل پپیتا, جسے اپنی غذا کا حصہ بنا کر مختلف فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں. پپیتے سے وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے, وہیں ڈائبٹیز اور دل کی بیماریوں کا خطرہ کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے. ماہرین صحت کے مطابق ایک پپیتے میں 3 گرام فائبر, 15 گرام کاربس, 1 گرام پروٹین, 157% وٹامن سی, 33% وٹامن اے, 14% وٹامن بی اور 11% پوٹاشیم موجود ہوتا ہے. یہ پھل وزن کم کرنے میں بھی مدد فراہم کرتا ہے. ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ اگر پپیتا روزانہ استعمال نہیں کر رہے تو ہفتے میں 1 بار استعمال کر کے اس سے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں. کولیسٹرول میں کمی لانے کے لیے مفید ہے تو قوت مدافعت کو طاقت بخشنے کا کردار ادا کرتا ہے. اس میں موجود بیٹا کروٹین اور وٹامن اے کی وجہ سے بینائی تیز رہتی ہے. ماہرین صحت کا کہنا ہے جن لوگوں کو الرجی کا سامنا ہے انہیں پپیتا کے استعمال میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے, کیونکہ الرجی میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے. جی تو یہ آپ نے فائدوں سے بھرپور ایک مزے کی رپورٹ جو ہے وہ دیکھی. اب کچھ مزے کی چیز ایک میں آپ لوگوں سے شیئر کرنے جا رہی ہوں. بہت سارے ایسے جملے ہوتے ہیں نا کہ جس پہ چیلنج دیا جاتا ہے, بہت سارے ٹنگ ٹوسٹ ہوتے ہیں. تو ایک ٹنگ ٹوسٹ ذرا میں شعیب کو یہاں پہ چیلنج کرنے جا رہی ہوں, آپ نے 3 دفعہ اناؤنس کرنا ہے, اور وہ یہ ہے پیتل کی پتیلی میں پکا پپیتا پکایا. پیتل کی پتیلی میں پکا پپیتا پکایا, پیتل کی پتیلی میں پکا پپیتا پکایا, پیتل کی پتیلی میں پکا پپیتا پکایا, پیتل کی پتیلی میں پکا پپیتا پکایا. میں نے 4 بار بول دیا ہے. یہ تو شعیب جو ہے وہ جیت چکی ہے. آپ ایسی ویڈیو بنائیں اور یہ ویڈیو پھر ہمیں آپ شیئر کریں, ہم کی ویڈیو چلائیں گے. پیتل کی پتیلی میں پکا پپیتا پکایا. چلیں زبردست جی, آگے بڑھتے ہیں. ایک اور ہمارے پاس رپورٹ ہے, یاد کرتے ہیں امانت علی خان صاحب کو. پچالا گھرانے کے چشم و چراغ اسد امانت علی خان صاحب مداحوں سے بچھڑے, 15 برس بیت گئے. معروف کلاسیکل گائک کی غزلیں اور گیت آج بھی افسردہ دلوں کو تسکین کا باعث بنتی ہیں. اسد امانت علی کے فنی سفر پر ایک خصوصی رپورٹ تیار کی ہے, دیکھتے ہیں. اسد امانت علی خان 25 ستمبر 1955 کو لاہور میں پیدا ہوئے. انہوں نے موسیقی کی تربیت اپنے والد استاد امانت علی خان اور دادا استاد اختر حسین خان سے حاصل کی. اسد امانت علی خان نے اپنے چچا استاد حامد علی خان کے ساتھ اپنی فنی زندگی کا آغاز کیا, اور ان دونوں کی جوڑی نے کلاسیکی گائیکی کو ایک نئی جہت دی. بے قدرہ ہے قدر نہ جانے 1974 میں استاد امانت علی خان کی اچانک وفات کے بعد اسد امانت علی خان نے ان کے گائے ہوئے خوبصورت نغموں خصوصاً انشا جی اٹھو اب کوچ کرو سے اپنی شہرت کے سفر کا آغاز کیا. انشا جی اٹھو اب کوچ کرو اس شہر میں جی کو لگانا کیا. انہوں نے کلاسیکل, نیم کلاسیکل, گیت, غزلیں اور فلمی گانے گائے جو اپنی دلکشی اور سریلے پن کی وجہ سے زبان زدے عام ہوئے. پٹیالہ گھرانے کے اس ہونہار فنکار کو خواجہ غلام فرید کے کلام, عمران لنگیاں, پباں پاسے بھی وہ شہرت ملی جو کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے. انہوں نے
उन्होंने जिन फिल्मों को अपनी गायकी से सजाया, इनमें शम्मा, मोहब्बत, सहेली, इंतखाब, शीशे का घर, जिंदगी, अभी तो मैं जवान हूँ, तराना और आंधी और तूफान शामिल हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने उस्ताद असद अमानत अली खान को इनकी फनी खिदमात के एतराफ़ में सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी भी अता किया। असद अमानत अली खान 8 अप्रैल 2007 को लंदन में हरकत कलब बंद होने से वफात पा गए थे। वो लाहौर के मोमिनपुरा कब्रिस्तान में सुपुर्दे खाक हैं। चलें जी, ये असद अमानत अली खान साहब के फ़नी सफ़र पर एक रिपोर्ट थी। 15 बरस बीत के हमसे बिछड़े, उनको याद किया। बढ़ते हैं आगे, कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं और पाकिस्तान के एक एजाज़ की बात करते हैं। पाकिस्तान का एजाज़ बरकरार, गुज़श्ता आलमी मुकाबलों की तरह इस बार फिर पाकिस्तान में जो फुटबॉल बनाया जाता है वो वर्ल्ड कप में इस्तेमाल होगा। बिल्कुल, और माशाल्लाह कत्ल वर्ल्ड कप में इस्तेमाल होने वाला फुटबॉल सियालकोट में बनाया गया है। पाकिस्तान में तैयार किया गया फुटबॉल गुज़िश्ता कई सालों से बैनुल-अक़वामी मुकाबलों में इस्तेमाल हो रहा है। तो कतर में रवा साल होने वाले वर्ल्ड कप में इस्तेमाल होने वाले फुटबॉल को जो है वो अल रहला का नाम दिया गया है। और अल रहला अरबी जबान का लफ्ज है जिसका मतलब है सफर। ये फुटबॉल जर्मनी की मशहूर कंपनी एडिडास ने तैयार किया है और 1970 से अब तक लगातार 14 वर्ल्ड कप में एडिडास को वर्ल्ड कप फुटबॉल बनाने का एजाज हासिल है। एग्जैक्टली, फीफा वर्ल्ड कप 21 नवंबर से 18 दिसंबर तक कतर में खेला जाएगा। चलें एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर कुछ बात मईशत की करेंगे, जो इस वक्त दरपेश चैलेंजेस हैं उसकी बात करेंगे। साथ रहिए, आते हैं वापस। रमज़ान पाकिस्तान, रमज़ान पाकिस्तान। इस मुबारक रमजान का पहला अशरा बाइस रहमत है। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर वरहम व अंत ख़ैरुर राहिमीन। ऐ अल्लाह, मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। जिधर वो आली मकाम होगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रमज़ान पाकिस्तान, रमज़ान पाकिस्तान। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जरूर प्रोग्राम में आगे चलकर हम मईशत के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन अभी जो जिस्मानी मईशत है
اس کا ذرا ذکر آپ سے کریں. اس میں اسکن جو ہے بڑی میٹر کرتی ہے, اس کا جو امپورٹ اور ایکسپورٹ سسٹم ہے اس کے حوالے سے ذرا بات کرتے ہیں کہ کیا ہم نے امپورٹ کرنا ہے اور کیا ہم نے ایکسپورٹ کرنا ہے, یعنی کہ ہم نے اپنے جسم سے وہ چیزیں جو ہے وہ خارج کر دینی ہے. اب کیونکہ رمضان کا مہینے ہے, ڈیفینیٹلی آپ جتنا مرضی کہہ لیں کہ اچھی ڈائٹ رکھیں, یہ کھائیں وہ پئیں, پھر بھی آپ کا جو ہاتھ ہے وہ تلی ہوئی چیزوں کی طرف, یہ ضرورت سے زیادہ کھانے کی طرف بڑھ ہی جاتا ہے. اور ایسے میں پھر کیا ہوتا ہے کہ کئی لوگوں کو جو ہے وہ دانے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, کہ کئی لوگوں کو اسکن کی بیماریاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں, پھر کئی لوگوں کو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان کا میدا جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ہماری باڈی کے ساتھ اس قدر کنیکٹیوٹی میں ہوتا ہے کہ میدا اگر خراب ہو تو اس کے اثرات ہمارے اسکن پر, ہمارے چہرے پر اور ہماری جلد پر نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. ایسے میں ہمارے ساتھ نیوٹریشنسٹ ہیں نوشین صاحبہ, انہیں ویلکم کرتے ہیں صبح پاکستان میں, اور ان سے ذرا جانتے ہیں کہ ایسی کون سی احتیاطی تدابیر ذرا ہم لوگ کر کے رکھیں کہ ہماری جو اسکن ہے وہ اتنی زیادہ خراب نہ ہو اور ذرا اس پہ قابو بھی پایا جا سکے. السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ نوشین عباس صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم, میں بالکل ٹھیک, رمضان مبارک, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, خیر مبارک آپ کو بھی بہت بہت, اور جمعے کی بھی بہت ساری آپ کو ڈھیر مبارکباد. نوشین یہ بتائیے گا, بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ نے تلی ہوئی چیزوں پر اپنا ہاتھ ہولا رکھنا ہے, یا پھر کوئی ایسی پسندیدہ چیز آپ کی بن گئی ہے کہ جس کے باوجود آپ کو پتہ ہے کہ فیٹ پروڈیوس ہوگا, لیکن پھر بھی آپ نے کہا نہیں تھوڑا تھوڑا کھا لیتی ہوں, یہ کھا لیتی, اس کے بعد آپ کو کیا ہوتا ہے اسکن پہ پگمنٹیشن ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو کوئی ٹوٹکا بتا دیں یا کچھ اس طرح سے بتا دیں کہ کچی رسی پی لیں یا کچھ بھی فار دیٹ میٹر کہ ہم بچ جائیں اس قسم کی چیزوں سے. اچھا دیکھو, بات ساری یہ ہے کہ کوئی ٹوٹکا تو نہیں ہو سکتا, کیونکہ اگر ہم ٹوٹکا بتا دیں گے تو لوگ ہمیں کلیم کریں گے کہ ہم نے بتایا اور اس کا فائدہ نہیں. لیکن اس کا ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے, ایک تو یہ ہے کہ اس کو کم آئل میں اگر آپ افورڈ کرتے ہیں تو ایئر فرائر میں, اگر آپ چاہیں تو اس کو بیک بھی کر سکتے ہیں, بڑا اچھا طریقہ ہے. ٹھیک ہے. سیکنڈلی, اب آپ نے کھا لیا اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی اسکن میں دانے وغیرہ نکل آئیں گے, تو ہم ایک چیز یوز کرتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز کھائیے جو اینٹی آکسیڈنٹس ہوں, جو کہ جیسے آپ کا لیمو پانی ہے, ٹھیک ہے, جیسے آپ نے لسی کی بات کی, آپ کی لسی ہے, اسی طرح آپ کے پاس ایسی سبزیاں ہیں جن کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو یہ خارج آئل کو آپ کے جسم سے خارج کر دیتے ہیں, یا آپ کے جسم میں جو نقصان دہ پہنچانے والی چیزیں ان کو خارج کر دیتے ہیں. تو پالک ہو گیا ہے جس میں اورنج کا جوس ہو گیا ہے, جس میں لیمو پانی ہو گیا ہے, جس میں اسٹرابریز ہو گئی, یہ ساری ایسی چیزیں جو آپ کو ابھی بھی اویلیبل ہیں. چلو ٹھیک ہے, مالٹے وغیرہ جانے والے ہیں, تو ان میں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں, اور یہ آپ اگر اپنی ڈائٹ میں شامل رکھیں گے تو موسٹ پرابلی آپ کا جو یہ ایکنی کا ایشو ہے یہ ختم ہو سکتا ہے. لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گی کہ آپ چاہیں تو اس کو بیک کریں یا اس کو ایئر فرائی میں کریں یا اس کو ہلکے تیل میں پکوڑے یا رول, آپ کی جو چیزیں اس کے بغیر رمضان کا مزہ پورا نہیں ہوتا, تو آپ اس کو ایڈ آن رکھ سکتے ہیں. اچھا نوشین, ذرا یہ بھی گائیڈ کیجیے گا, عموماً آپ کو پتہ نا, چاہے فیملی چھوٹی ہو یا بڑی ہو, لیکن سالن اگر کوئی بھی بنے افطاری کے موقع پر وہ بچ جاتا ہے, کیونکہ افطار کے وقت آپ اتنی فروٹ چاٹ, دہی بلے وغیرہ کھا لیتے ہیں کہ روٹی کی طرف طلب ہی نہیں ہوتی آپ کی. تو مجھے یہ بتائیں کہ دالوں کا استعمال کھانے میں بہتر رہے گا یا پھر گوشت کا استعمال بہت بہتر رہے گا, کیونکہ گوشت اور دال دونوں کی تاثیر بڑی گرم ہوتی ہے. اس کے برعکس اگر ہم سبزیوں کو ذرا زیادہ استعمال رکھیں, جیسے آلو کی بھجیا ہو گئی, آلو پالک ہو گئے, اور لوکی کی بھجیا ہوتی, اس قسم کی, ان کے ویسے بھی گرمی کا سیزن ہے, تو آپ کس قسم کا کھانا ریکمینڈ کریں گے کہ یہ ذرا سالن جو ہے وہ ذرا زیادہ استعمال کر لیے جائیں؟ اچھا دیکھو, بیسکلی گرم ٹھنڈا کا تو بہت لمبی کانورسیشن ہو جائے گی, لیکن بات ساری یہ ہے کہ یہ پروٹینز ہیں جو کہ آپ کی جسم کو بہت ضرورت ہے, آپ کے جسم میں آپ کے ڈیفینس میکینزم, آپ کی امیونٹی بلڈ اپ کرنے کے لیے. تو ان پروٹینز کو دو طرح کا کہا جاتا ہے, میں اس کو چھوٹا کر دوں گی کہ ایک پلانٹ ہے اور ایک اینیمل ہے. پلانٹ سورس میں آپ کے پاس دالیں آ گئی ہیں, آپ کے پاس چنا آ گیا ہے, لوبیا آ گیا ہے, یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے. اور اینیمل سورس میں آپ کے ایسی مرغی مچھلی آ جاتی ہیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ان دونوں پروٹینز کو آپ ایکولی ڈیوائڈ کر لیں, یا کوشش کریں کہ ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ اگر آپ نے یہ لیا ہے تو آپ دالیں بھی لے سکتے ہیں. ان کا کوئی امپیکٹ گرم نہیں ہوتا دالوں کا, ٹھیک ہے. سبزیاں یو کین آلویز ایڈ ود گوشت کے ساتھ یا دال کے ساتھ. پالک میں آپ نے دال میں آپ نے پالک ڈال لیا, ہرا دھنیا, یو نو دس از ہاؤ کمبینیشن کین بی میڈ. پالک دال بڑے مزے کی بنتی ہے نوشین, بالکل یہ ٹرائی کرنی پڑے گی. ہاں بڑی مزے کی بنتی ہے بالکل. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہیں. یہ لائٹر بھی رہتی ہیں, جس میں آپ نے کہا نا کہ افطاری کے بعد دل نہیں چاہتا, تو اگر یہ دال پالک ہلکا بنا ہوا ہے, یہ دال گوشت بنا ہوا ہے, تو یہ چیزیں آپ کو لائٹر رکھتی ہیں اور ایکول رکھیں. دیکھیں اعتدال میں جو بھی چیز استعمال کریں گے اس کا فائدہ آپ کو ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا نوشین, ایک بات اور بھی بتائیے گا, جس طرح ہم نے آغاز میں گفتگو کی کہ ظاہر گرمی کا موسم بھی ہے اور دانے نکلنا, اسکن پرابلمز, ایسے میں بیسل سیڈز اور چیا سیڈز, ان کا استعمال اس سے کس حد تک فائدہ ہوتا ہے ہمارے ڈائجسٹو سسٹم پر اور ظاہر اس کے امپیکٹ؟
بالکل بہت اچھا سوال ہے آپ کا. اچھا یہ ان کو بتا دیں کہ تخم ملنگا اور تخم شربتی کہتے ہیں. پاکستان میں زیادہ تر بیزل سیڈز اویلیبل ہیں. فنکشن دونوں کا آلموسٹ ایک جیسا ہوتا ہے. اس کو آپ نے استعمال کرنے سے پہلے پانی میں بھگویا وہ اپنے ایک سائز سے 10 گنا بڑا ہو جاتا ہے. اچھا اب یہاں کیونکہ گرمیاں ہیں, روزے لمبے ہیں, تو یہ جس میں جو پانی ابزارب ہوا ہوتا ہے وہ آپ کو ڈی ہائیڈریشن یعنی کہ جسم میں پانی کم ہونے کی اس سے بچاتا ہے سچویشن سے. ٹھیک ہے, آپ چاہیں تو اس کو اپنے جوس میں, اپنی لسی میں, جو آپ افطاری کے ٹائم پہ کوئی بھی اپنے لیے جو جوس بنا رہے ہیں اس میں ڈال لیں, دہی میں ڈال لیں, تو یہ آپ کو نا آپ کے معدے کو بھی وہ رکھے گا, کوٹڈ رکھے گا, ایسیڈیٹی نہیں ہونے دے گا, قبض کی شکایت نہیں ہونے. بیزل سیڈز کی تو اتنے فائدے ہیں کہ آپ اگر بولیں تو پورا پروگرام میں اس پہ کر سکتی ہوں, لیکن یہ ہے کہ ان کو آپ کریں اور یہ بڑا اچھا, اور یہ یہاں پہ ہم بات کر سکتے ہیں کہ آپ کو ایک ٹھنڈی فیلنگ ضرور دے گا. چلیے بس پھر ایسا کرتے ہیں اگلے ہفتے میں انشاءاللہ آپ کو اسٹوڈیو آنے کی ذرا زحمت دیتے ہیں اور پھر آپ سے پوچھتے ہیں کہ ذرا یہ جو تخم ملنگا جسے ہم لوگ آسان الفاظ میں کہتے ہیں اس کے فوائد کتنے ہیں اور کن کن چیزوں کے ساتھ استعمال کیا جا سکتا ہے. نہیں بس تھینک یو سو مچ نوشین عباس صاحبہ میں وقت دینے کے لیے, اور آئی وش کہ گرمی ہے لیکن آپ کا روزہ جو ہے وہ ٹھنڈا ٹھار گزرے اور ماہ رمضان کی برکتیں آپ کے گھر کا رخ کریں. بے شک آمین. چلیں آگے بڑھتے ہیں کوئکلی. اب ذرا ملکی معیشت کی بات کرتے ہیں. ملکی معیشت پہ ڈالر کی قدر میں ہونے والا اضافہ اکانومی کے لیے اس وقت ایک بڑا چیلنج بنا ہوا ہے. ایک بڑی وجہ کیا ہے کہ امپورٹڈ اشیاء میں اضافہ. ہم بازار اگر جائیں تو فرنیچر, چاکلیٹ, بسکٹ, کپڑے, نہ جانے کیا کیا یہ غیر ضروری اشیاء میں کہوں گا یہ درآمد شدہ نظر آتی ہیں. اب سوال یہ اٹھایا جاتا ہے کہ اگر ان کو بند کر دیا جائے تو کس حد تک فائدہ ہوگا. اگر ان کو بند کر دیا جائے تو نہ صرف زر مبادلہ کی بچت ہوگی بلکہ ملک میں یعنی ہم ڈومیسٹک سطح پر ان کی پیداوار بڑھانے میں دیکھیں گے کہ خاصا ماحول سازگار ہوگا, روزگار میں بھی اضافہ ایگزیکٹلی ہوگا. جو ملک کو درپیش اس وقت چیلنجز ہیں اس سے کیسے نمٹا جائے, آج ہم اس پر کچھ بات کرتے ہیں کیونکہ اس وقت جو انٹرنیشنل سینیریو ہے ذرا اس کا بھی امپیکٹ پاکستان پر آتا ہے. کروڈ آئل, برنٹ آئل کی اگر ہم بات کریں ذرا اس کے پرائسز جب بڑھتے ہیں تو پاکستان پر اس کا امپیکٹ آتا ہے. لیکن اس وقت ڈالر کا جو ایک معاملہ ہے وہ زیادہ زبان زد عام ہے کہ ڈالر ملکی تاریخ میں اس لیول پر پہنچ چکا ہے جہاں پر کبھی پہنچا نہیں تھا. تو اس پر آج ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا اکانومسٹ ہیں ڈاکٹر شجاعت مبارک صاحب, سپلائی چین ایکسپرٹ بھی ہیں. سر تھینک یو ویری مچ. سر سب سے پہلے بنیادی سوال کرنا چاہ رہے ہیں, امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ اس میں گیپ بڑھتا کیوں جا رہا ہے, کیا وجہ کیا ہے کہ گیپ انکریز ہو رہا ہے؟ تھینک یو ویری مچ. پروگرام میں مدعو کرنے کا بہت شکریہ. دیکھیں پاکستان کی امپورٹ اور ایکسپورٹ میں بڑھتے ہوئے گیپ کو سمجھنے کے لیے پاکستان کی جی ڈی پی کے اور پاکستان میں جو پروڈکشن ہو رہی ہے اس کی کمپوزیشن کو سمجھنا ہوگا. اب دیکھیں ہمارے یہاں زیادہ تر را مٹیریل ہم امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, زیادہ تر مشینری ہم امپورٹ کرتے ہیں. یعنی کہ دوسرے الفاظ میں یہ کہہ لیجئے کہ پاکستان میں زیادہ تر جو پروڈکشن ہے وہ امپورٹ ڈریون ہوتی ہے. یعنی کہ را مٹیریل سے لے کے مشینری تک ہم امپورٹ کرتے ہیں اور اس کو پھر پروسیس کر کے ہم ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. معیشت کی زبان میں اس کو امپورٹ لیڈ گروتھ بھی کہا جاتا ہے اور امپورٹ لیڈ ایکسپورٹ بھی کہا جاتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب بھی ہماری جو اکنامک گروتھ ہے وہ ذرا آگے بڑھتی ہے تو پاکستان کی امپورٹ میں اچھا خاصا اضافہ ہو جاتا ہے. اور پھر اس میں سونے پہ سہاگا یہ کہ ہماری کچھ انڈسٹریز ایسی ہیں جو کہ ڈومیسٹک مارکیٹ کو کیٹر کرتی ہیں, ان کی ایکسپورٹ بھی نہیں ہوتی لیکن بہت حد تک ان کا انحصار امپورٹ پر ہے. مثلا آٹوموٹیو یا آٹوموبائل انڈسٹری پاکستان میں ایک بڑی تعداد میں گاڑیوں کے انجن, گاڑیوں کی جو ڈفرینٹ اکوپمنٹس ہیں اور ان کو اسمبل کرنے کے لیے ڈفرینٹ جو ان کے را مٹیریلز ہیں وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں اور پھر امپورٹ کرنے کے بعد گاڑیاں یہاں پہ پاکستان میں اسمبل ہوتی ہیں اور لوکل مارکیٹ میں ان گاڑیوں کو بیچ دیا جاتا ہے. اب اس سے ہوتا کیا ہے کہ ہمارا امپورٹ بل تو بہت حد تک بڑھ جاتا ہے لیکن وہ گاڑیاں کیونکہ لوکل مارکیٹ میں بک رہی ہوتی ہیں تو ہماری اس کے نتیجے میں ایکسپورٹ نہیں ہو پاتی ہیں. تو دو بڑی وجوہات آپ یہ سمجھ لیجئے. ایک تو یہ کہ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ بھی بہت حد تک امپورٹ ڈریون ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی پروڈکٹ جو کہ ڈومیسٹکلی ہم یوز کرتے ہیں ان کے بھی را مٹیریلز ہم امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کی امپورٹ بڑی تیزی سے بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور اب تو اس طرح سے لگ رہا ہے کہ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ اسٹیگنیٹ ہو گئی ہیں کوئی 22-23 ارب ڈالر کے اوپر, اور جو امپورٹ ہے وہ بتدریج بڑھتی چلی جا رہی ہیں. اور اگر اس معاملے کو تھوڑا سا ایمرجنسی بیسس پہ ایڈریس نہ کیا گیا تو آگے جا کے معیشت کے لیے کافی پرابلم ہو سکتے ہیں. اچھا شجاعت
صاحب اگر ہم لوگ ایمرجنسی معاملات کو فوری طور پر ایڈریس نہیں کرتے، کیونکہ کل بھی ایک بہت ہی بڑی خبر تھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے کہ جو اس وقت کائبور ڈیسائیڈ کیا گیا ہے وہ 12.25% رکھا گیا ہے. ایک ساتھ ہی جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ بڑا ایک وہ اس میں اضافہ دیکھنے میں آیا. تو ایک طرف ڈالر 188 پر جو کہ قریب 189 ہو گئے، اور یہاں پر جو ہمارا کیا کہتے ہیں انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 12.25. یہ کتنا بڑا دھچکا ہے معیشت کو؟ دیکھیے اسٹیٹ بینک کی یہ مجبوری تھی کہ وہ 250 بیسس پوائنٹ یعنی 2.5% پالیسی ریٹ کو انکریز کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ملک میں انفلیشن بہت حد تک ہمارا بڑھ گیا ہے. حالانکہ ماضی میں اس طرح سے چیزیں نظر آئی ہیں کہ مانیٹری پالیسی کے ٹائٹ کرنے سے انفلیشن میں بہت حد تک کنٹرول نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی اسٹیٹ بینک کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ انٹرسٹ ریٹ کو بڑھاتا، اور جو انہوں نے کیا. لیکن اس کے آف شوٹس کیا ہوں گے؟ اس کے آف شوٹس یہ ہوں گے کہ ہماری جو اکنامک گروتھ ہے وہ کافی حد تک سلو ڈاؤن ہو جائے گی. آپ کی انڈسٹری کو مہنگا قرضہ ملے گا، آپ کے جو امپورٹرز ہیں یا جو آپ کے پروڈیوسرز ہیں ان کو کی کاسٹ آف فائنینسنگ بڑھ جائے گی، جس کی وجہ سے کافی حد تک ڈسکریج ہوگا آپ کی گروتھ کا، پروڈکشن کا معاملہ. تو لیکن آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اس وقت گورنمنٹ کے پاس ایک آپشن یہ تھا کہ انفلیشن کو کنٹرول کرے، دوسرا آپشن یہ تھا کہ آپ گروتھ کو سٹیمولیٹ کریں. تو جو موجودہ پاکستان کے اکنامک سچویشن ہے اس میں اسٹیٹ بینک نے انڈیپینڈنٹلی ایک اچھا فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے مانیٹری پالیسی کو ٹائٹ کر دیا. حالانکہ بہت سارے لوگ اس کے اوپر کرٹیسائز بھی کر رہے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جو ہمارے موجودہ جو سٹرکچر ہے اور انڈیکیٹر ہے اس کو دیکھتے ہوئے مانیٹری پالیسی کو ٹائٹ کرنا ہی بہتر تھا. لیکن آپ یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ اس کے آف شوٹس نہیں ہوں گے. اس کے آف شوٹس ہوں گے. نیگیٹولی یہ بڑی حد تک گروتھ کو ہرٹ کرے گا، اور آگے جا کے ہمارے لیے اسپیشلی امپلائمنٹ جو ہے وہ کافی حد تک اس سے سفر کر سکتی ہے. امپلائمنٹ سفر کر سکتی ہے. پھر سر سے سوال بھی مجھے کرنے دیجئے کہ بات ہم کرتے ہیں پاکستان میں ایک بڑا چیلنج آ رہا ہے انفلیشن کی. ہم بات کرتے ہیں تو ہر حکومت کے لیے چیلنج رہتا ہے اس پہ قابو پانا. تو پاکستان آگے چل کر کیا ایسے سٹیپس لے سر کہ انفلیشن کی کمی ہو، اس پر قابو پایا جا سکے؟ دیکھیں ایک چیز تو بہت سارے معیشت دان کہہ رہے ہیں، اور میں بھی یہ گوش گزار کروں گا کہ ہمیں کچھ امپورٹ کے آئٹمز کو بین کرنا ہوگا. ان کے اوپر ڈیوٹی بڑھانے سے کام نہیں چلے گا. جیسے گاڑیاں ہیں، پاکستان کی امپورٹ اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ ہم دینا چاہیں گے شجاعت مبارک صاحب کون سی امپورٹ کی جو اشیاء ہیں امپورٹنٹ تھنگز پر آپ تجاویز دیں گے کس طرح ان پہ تھوڑا سا ہاتھ جو ہے وہ روک دیا جائے، قابو پا لیا جائے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات ہے جو لگژریس امپورٹڈ گاڑیاں، جو گاڑیاں ہم امپورٹ کر رہے ہیں بڑے بڑے برانڈز کی، ان کی امپورٹ بین ہونی چاہیے. ایک گاڑی 8 کروڑ کی 10 کروڑ کی ہم امپورٹ کر رہے ہیں اور آپ کی امپورٹ بل میں سبسٹینشلی اضافہ ہو رہا ہے. تو بجائے اس کے کہ ان کی ڈیوٹیز بڑھائیں، ان کو بین کریں. اسی طرح سے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ایک ایگریکلچر کنٹری ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم دہی اور ملک اور اس طرح کی ڈیری پروڈکٹس بھی امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہماری اپنی معیشت، ہماری اپنے سیکٹر بڑی حد تک ان چیزوں کو اچھی کوالٹی پروڈکٹس کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، تو ان چیزوں کو بھی ان کی امپورٹ بین ہونی چاہیے. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کسی بھی سپر سٹور میں چلے جائیں، آپ کو 25% 30% فوڈ کے سیکشن کے اندر امپورٹڈ فوڈ آپ کو پڑی نظر آئے گی. اسی طرح سے اور بھی اس طرح کی جو لگژریس اکوپمنٹس ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں. تو یہ جو اشیاء ہیں اسپیشلی فوڈ کی پروڈکٹس جو کہ پاکستان بنا رہا ہے، یا جو لگژریس گاڑیاں ہیں یا اس طرح کی اکوپمنٹس ہیں، ان کی امپورٹ کو آپ کو بین کرنا پڑے گا. دوسری بات یہ کہ جب آپ ان کو بین کریں گے تو اس کا الٹرنیٹو آپ کو ڈومیسٹک انڈسٹری کو بھی تھوڑا سا فوکس کرنا پڑے گا. آٹوموٹیو انڈسٹریز ہیں، ان کے ساتھ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے ایگریمنٹس کو ذرا بہتر بنا کے 5 7 10 سال میں ان کی ٹیکنالوجی کو انڈیجنائز کیا جا سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. شجاعت صاحب اب آخر میں تھوڑا سا بات سری لنکا کی سچویشن پر بھی کرتے ہیں. ایکسکلوزیولی سری لنکا سے پاکستان کیا سیکھ سکتا ہے؟ بیکاز ظاہر ہے وہاں کے حالات جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں سیکھنا بھی ہے. جی بالکل. اس میں ایک بات یہ کہ الحمدللہ پاکستان کی معیشت اتنی اسٹرانگ ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کے جو بائی لیٹرل ٹریڈز ہیں، ٹرائی لیٹرل ریلیشن شپ ہیں، وہ ایسے ہیں کہ ہمیں انشاءاللہ اس طرح کی صورتحال بالکل بھی سامنا نہیں کرنا پڑے گا. لیکن ہمیں
جو بھی دوسرے ممالک ہیں ان سے لیسن ضرور سیکھنے چاہیے. جو سب سے بڑا لیسن یہ ہے کہ اگر ہم نے اپنی امپورٹ اب کرٹیل نہیں کی تو آگے چل کے ہمارے لیے یہ امپورٹ مصیبت کر سکتی ہے. ایک بات. دوسرا یہ کہ ہمیں اپنے جو ریزروز ہیں فورن ریزروز ان کو ریمیٹنسز کے اوپر, بہت اچھی بات ہے, بہت ایک ہیوی ریلائنس ہے ہمارا ریمیٹنسز کے اوپر, لیکن ہمیں کچھ دوسرے آپشن بھی ایکسپلور کرنے ہوں گے تاکہ ہمیں اس کو ایک ڈائیورسٹی لے کے آئیں اپنے فورن ریزروز میں. اور تیسری بات یہ کہ ہمیں اپنی غیر ضروری اشیاء کی امپورٹ کو بند کرنا ہوگا. وجہ یہ ہے کہ سری لنکا کی ایک یہ بات تھی کہ وہاں پہ بہت ساری چیزیں جو کہ سری لنکن عام آدمی کو ضروری بھی نہیں تھی ان کو بھی امپورٹ کیا جا رہا تھا. اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ وہاں پہ کاغذ امپورٹ کرنے کے بھی پیسے نہیں ہیں, وہاں پہ ایگزامز معطل کر دیے گئے ہیں, الیکٹریسٹی 12-15 گھنٹے کے لیے جو وہاں پہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. تو لانگ ٹرم میں جا کے انشاءاللہ پاکستان کا اکنامک سٹرکچر ایسا ہے تو نہیں, لیکن ہمیں پھر بھی یہ لیسنز ڈرا کرنے چاہیے کہ ہمیں جو ایسی جو خامخواہ کی امپورٹس ہیں ان کو اسٹرکٹلی ان کو بین کر دینا چاہیے. سیکنڈلی میں یہ کہوں گا کہ انرجی ایفیشینٹ جو ریسورسز ہے پاکستان کا اس وقت ہیوی ریلائنس ہے جو آپ کے اوپر برینٹ کروڈ آئل کے اوپر جو کہ پروسیس ہوتا ہے, پھر فرنس آئل بنتا ہے اور پھر ہم انرجی پروڈیوس کرتے ہیں. گورنمنٹس کو ہمارے جو ادارے ہیں تعلیمی ادارے وہاں پہ ضرور زور اس پہ دینا چاہیے کہ ہم جو گرین انرجی ریسورسز ہیں ان کی طرف جائیں. آپ جو سولر انرجی ہو, ونڈ انرجی, جو دوسرے سورسز ہیں رینیوبل انرجی کے, اس کی طرف جانا ہوگا. پوری دنیا وہاں پہ جا رہی ہے. ہمیں دو فائدے ہوں گے, ایک تو ہماری پولوشن کنٹرول ہوگی, دوسرا ہمارا امپورٹ بل ریڈیوس ہوگا. تو میرا خیال یہ ہے کہ ایمرجنسی صورت میں ہمیں جو رینیوبل انرجی کے جو سورسز ہیں ان کے اوپر توجہ دینی چاہیے. سکولز میں نصاب کے اندر اس کو ایڈ کیا جائے, اس پہ سیمینارز کیے جائیں اور ان کی امپورٹ کمپیریٹیولی آپ گاڑیوں کی امپورٹ کو بند کریں اور رینیوبل انرجی جو پروڈکٹس ہیں ان کی امپورٹ کو تھوڑا سا سبسیڈائز کیا جائے اور لانگ ٹرم میں کوشش کی جائے کہ یہ پروڈکٹس لوکلی ہم پروڈیوس کر سکیں تاکہ ہمارا جو آئل کا بل ہے وہ کم ہو سکے. بالکل ٹھیک ہے. بس ایک آخر میں ایک جملہ اور سر, آپ کیا انٹیسپیٹ کریں انٹرنیشنل جو حالات ہے ذرا اس کا امپیکٹ پاکستان پر آتا ہے, کب تک وہاں پر حالات کی بہتری ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی جو نیئر فیوچر میں بین الاقوامی جو حالات جس ڈگر پہ چل رہے ہیں, جو میں سوشیو اکنامک سچویشن کی بات کروں گا وہ بہت اچھے نہیں ہیں. برینٹ کروڈ آئل کی پرائس ابھی بھی $100 پلس پہ ٹریڈ ہو رہی ہے, تقریباً 100 راؤنڈ اباؤٹ ہے. اسی طرح سے آپ نے جو انٹرنیشنل لاجسٹکس کے مسائل ابھی بھی ہیں, دنیا کی بڑی بڑی پورٹس میں, سی پورٹس میں ابھی بھی کنجیشن کے مسائل کا سامنا ہو رہا ہے, کنٹینرز نہیں مل رہے. تو مجھے اس طرح سے لگتا ہے کہ سال 2022 پوری دنیا کی معیشت کے لیے ایک مشکل سال ثابت ہو رہا ہے اور پاکستانی معیشت کے لیے بالخصوص یہ سال بڑا چیلنجنگ ہوگا, کیونکہ جو ایکسٹرنل ہمارے جو تھریٹس ہوتے ہیں, جو معاشی تھریٹس ہوتے ہیں, وہ معیشت کو بہت حد تک متاثر کرتی ہیں. ٹھیک, بہت شکریہ کچھ شجاعت مبارک صاحب اس اہم معاملے پر اپنی رائے دینے توجہ دینے کے لیے, اور ساتھ ساتھ جو اپنے سجیشنز دی ہیں ڈیفینیٹلی وہ بھی لائق تحسین ہے. سب سے پہلے تو ہمیں اپنی امپورٹ کو جو ہے وہ خاصا کم کرنا ہوگا, جس میں ہماری امپورٹڈ آئٹمس میں بالخصوص لگژری گاڑیاں جو ہیں اور لگژری آئٹمس جو ہیں وہ اس میں انکلوڈ ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی چیزیں جس میں ڈیری پروڈکٹس شامل ہوتی ہیں, جس میں آئل ہے, بہت سی دالیں ہیں, وہاں پر بھی ہمیں تھوڑا سا جو ہاتھ ہے اس کو کہتے ہیں کہ ہولا رکھنے کی ضرورت ہے. اور کچھ ایسی اشیاء جو کہ آپ اپنے روزمرہ کے استعمال کے لیے بھی وہاں سے امپورٹ کریں. کوشش کیجئے کہ پاکستان میں رہتے ہوئے اگر آپ کچھ عرصے کے لیے یہیں سے خریدنا شروع کر دیں تو ذرا بہتر ہوگا. پھر اس سے یہ ہوگا کہ جو معیشت میں جو بے روزگاری کا گراف ہے وہ بھی کسی حد تک نیچے آئے گا, اور پھر اس سے اپنے ہی طبقے کو جو ہے وہ ہم یہ مال کی جس کو کہتے ہیں کہ اپنا آپ پیسہ اپنے ہی ملک میں خرچ کر سکیں گے. بالکل ایسے. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھیں گے, نیوز بریک, واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. کرے دل ربا بن کے آیا روح ارض و سما بن کے آیا پہ کرے دل ربا بن کے آیا روح ارض و
سما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا۔ حضرت آمینہ کا دلارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، بے کسوں کی دوا بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا۔ رمضان پاکستان، رمضان پاکستان۔ وزیر اعظم عمران خان آج شام قوم سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم نے کابینہ اور پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی آج طلب کر لیا۔ پاکستان کے لیے آخری گیند تک لڑوں گا، وزیر اعظم عمران خان۔ سپریم کورٹ نے قومی اسمبلی بحال کر دی، ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کالعدم قرار۔ وزیر اعظم اور وفاقی کابینہ 3 اپریل کی پوزیشن پر بحال۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے فیصلہ سنا دیا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس 9 اپریل کو طلب کیا جائے۔ تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری کرائی جائے، ووٹنگ تک اجلاس ملتوی نہ کیا جائے۔ کسی رکن کو ووٹ ڈالنے سے نہیں روکا جائے گا۔ تحریکی کامیابی پر نئے وزیر اعظم کا انتخاب کیا جائے، عدالت عظمیٰ کا فیصلہ۔ قومی اسمبلی تحلیل کرنے کی کوئی آئینی حیثیت نہیں، نگراں حکومت سے متعلق وزیر اعظم اور صدر مملکت کے اقدامات کالعدم قرار۔ فیصلے سے آرٹیکل 63A سے متعلق کارروائی متاثر نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا مختصر فیصلہ۔ الیکشن کمیشن نے ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر آج صبح اجلاس طلب کر لیا۔ چیف الیکشن کمشنر اجلاس کی صدارت کریں گے، ترجمان الیکشن کمیشن۔ عدالتی فیصلہ کسی کی ہار یا جیت نہیں بلکہ آئین، انصاف اور 22 کروڑ عوام کی فتح ہے۔ ملک کے مستقبل اور آئین کا تحفظ کیا گیا ہے۔ سچ کو سچ کہنے والوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اگلا مرحلہ تحریک عدم اعتماد کا ہے، ایوان کو آئین کے مطابق چلائیں گے، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں مثال قائم کر دی، عدالت نے حق، سچ اور جمہوریت کے ساتھ انصاف کیا، آئین، جمہوریت اور اداروں کو تحفظ ملا، انتخابی اصلاحات سے شفاف الیکشن کی طرف بڑھیں گے۔ آج ملک بھر میں جشن منائیں گے، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی میڈیا سے گفتگو۔
مولانا فضل الرحمان کا آج ملک بھر میں یوم تشکر منانے کا اعلان. سپریم کورٹ کا فیصلہ آئین اور قانون کی سربلندی کے مترادف ہے. سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان. پنجاب میں بدلتی سیاسی صورتحال. اسپیکر چودھری پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی گئی. اسمبلی میں توڑ پھوڑ کرنے والوں کو سزا ملے گی. PTI کے منحرف ارکان نے آج جواب جمع نہ کرایا تو کارروائی ہوگی. ترجمان فیضل حسن چوہان. مسلم لیگ نون کا پنجاب میں وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ. درخواست آج دائر کی جائے گی. حمزہ شہباز کی جانب سے درخواست میں پنجاب اسمبلی کے اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. سیاسی عدم استحکام کے معیشت پر بھی اثرات. ڈالر کی پرواز اوپن مارکیٹ میں 188 روپے کا ہو گیا. ایک ہفتے میں زر مبادلہ کے ذخائر میں 1 ارب 7 کروڑ ڈالر سے زائد کی کمی. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی جارحیت. ہندواڑہ میں نمازیوں پر بلا اشتعال فائرنگ. متعدد افراد زخمی. مقامی لوگوں کا بے ایمانہ کارروائی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے روس کی انسانی حقوق کونسل کے رکنیت معطل کر دی. جنرل اسمبلی کے اجلاس میں امریکہ کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد منظور. 93 ممالک کی حمایت، 24 کی مخالفت، جبکہ 58 ممالک نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا. ملک بھر میں کورونا وائرس کے 141 نئے کیسز رپورٹ. کوئی بھی جاں بحق نہیں ہوا. کورونا کے زیر علاج مریضوں میں سے 280 کی حالت تشویشناک. نئے مریضوں کی شرح 0.52% ریکارڈ. NIH. شہر میں کلاسیکل موسیقی کا معروف نام استاد اسد امانت علی کو اپنے مداحوں سے بچھڑے 15 برس بیت گئے. آج بھی ان کے گائے ہوئے گیت کانوں میں رس گھولتے ہیں. اور پاکستان کا اعزاز برقرار. قطر ورلڈ کپ میں بھی میڈ ان سیالکوٹ فٹ بال استعمال ہوگا. الرحلہ فٹ بال کو جرمن کمپنی ایڈیڈاس نے تیار کیا. فیفا ورلڈ کپ 21 نومبر سے 18 دسمبر تک قطر میں کھیلا جائے گا. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں اور یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد پروگرام صبح پاکستان جاری رہے گا. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على
حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید ہیں. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ 10 سے 11 بجے کا جو ہم لوگوں کا یہ گھنٹہ ہوتا ہے نشریات کا، اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ مذہبی اسکالرس کے توسط سے کچھ رہنمائی حاصل کر سکیں، اور ساتھ ہی ساتھ نعت خواں جو ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے اس آر کا حصہ بنتے ہیں. لیکن اس طرف جانے سے پہلے ذرا آپ کو لے کر چلتے ہیں اس وقت مارکیٹ کی طرف، جہاں پر ہمارے نمائندے حسن طارق موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ ذرا پھل اور سبزیاں ان کی کیا نرخ ہیں، اور کیا جو عوام ہیں وہ زیادہ بڑھتی ہوئی قیمتوں سے خاصی پریشان تو نظر نہیں آ رہی، یا پھر پرائس کنٹرول کمیٹیاں جو ہیں ان کا ہولڈ اس وقت ہے اور سچویشن جو ہے وہ انڈر کنٹرول ہے. حسن ذرا یہ بتائیے گا کہ کس بازار میں موجود ہیں آپ، صورتحال اوورآل آپ کیا دیکھ رہے ہیں یہاں پر، اور جو یہاں پر پھل اور سبزیاں ہیں ان کے نرخ سرکاری سطح پر کیا مقرر کیے گئے، اور یہاں پر موجود دکاندار انہیں کس طرح سے فروخت کر رہے ہیں؟ اور کیا صبح رش لگ گیا؟ جی بالکل، ہماری جو صبح پاکستان کی انتہائی کمپیٹنٹ ٹیم ہے، آپ نے جو ہے وہ خواہش کا اظہار کیا کہ آپ کو پھل اور سبزیاں دکھائیں، اینڈ یور وش از مائی کمانڈ اینڈ ہیئر آئی ایم. دس از دی، اس وقت میں راولپنڈی میں موجود ہوں. شمس آباد کے اوپر یہ حکومت پنجاب کی جانب سے رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے لیے خصوصی طور پر سستا بازار جو ہے وہ قائم کیے گئے ہیں. اس طرح کے کل پنجاب بھر میں 318 جو ہیں وہ بازار جو ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں، اور 8 ارب روپے کی سبسڈی سے حکومت پنجاب جو ہے وہ 13 اشیاء کے اوپر مارکیٹ کے مقابلے میں یہاں پر رعایتی نرخوں کے اوپر جو ہے وہ دستیاب کر رہی ہے عوام کے لیے، جس کا مقصد یہی ہے کہ ان کے اوپر جو رمضان کے مہینے میں جو مہنگائی کا جو دباؤ ہے، جو بوجھ ہے، اس کو کم کیا جا سکے. تو آئی کین اسٹینڈ ہیئر اینڈ ٹاک آل ڈے. دوسرا حل یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو اندر لے چلتا ہوں اینڈ لیٹس انٹریکٹ ود دا پیپل، لیٹس سی واٹس گوئنگ آن. یہ دیکھیں، یہ باقاعدہ جو ہے وہ نرخ لگائے گئے ہیں، جو جتنی بھی آپ کی اشیاء ہیں جو یہاں پر جو ہے مارکیٹ کے مقابلے میں کس طرح جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ کے حوالے سے جو ہے وہ یہاں پر فروخت ہو رہی ہیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ واک تھرو گیٹس ہیں، اس کے تھرو سیکورٹی کے جو ہیں وہ یہاں پر مربوط انتظامات کیے گئے ہیں. واک تھرو گیٹس کے تھرو جو ہیں وہ عوام کو چیک کر کے اندر بھیجا جا رہا ہے. اور یہ آن مائی جو ہے رائٹ سائڈ کے اوپر یہ ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ ہے، جو حکومت پنجاب کا جو محکمہ زراعت ہے ان کی جانب سے، مارکیٹ کمیٹی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کی جانب سے سیٹ اپ کیا گیا ہے. اور 13 اشیاء کے علاوہ مزید 13 جو اشیاء ہیں ان کے اوپر یہاں پر فیئر پرائز شاپ کے تحت وہ بکری ہیں. وہ پیچھے ان کے ریٹس ہیں، جس کے اندر آلو ہے، بھنڈی ہے، کیلا، بیسن، امرود، پیاز، سیب، دال چنا، لہسن، یہ وہ سبزیاں ہیں جو اوور اینڈ ابو دی پریویس 13 آئٹم جن کا میں نے ذکر کیا، جس میں آٹا، گھی، چینی، دالیں ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر سب جو ہے وہ سستی چیزیں، یہ کیلوں کا ہم دیکھ رہے ہیں جو سٹال ہیں، عوام جو ہے وہ بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہے، خرید رہی ہے.
बाजार की तरफ चलते हैं, आपको नजर आएगा इट्स अ ह्यूज सेटअप और बड़े खूबसूरत अंदाज में चीज़ों को ऑर्गेनाइज किया गया है लेफ्ट एंड राइट साइड के ऊपर, ताकि डिसिप्लिन अंदाज में आवाम को जो है रश के दौरान भी किसी भी किस्म की दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो। हम यूं करते हैं कि हाउ अबाउट वी टॉक टू समवन फ्रॉम द मार्केट कमेटी साइड, ये बल्कि ये मुझे मिल गए हैं जी, ये बिल्कुल हमें मार्केट कमेटी के बंदे मिल गए हैं। हम इनसे बात करते हैं कि सर थोड़ा सा हमें बताइएगा कि यहाँ पर क्या कुछ जो है वो अवेलेबल है, क्या कुछ आप जो है वो डिस्काउंट जो है वो इसके शॉप के बारे में। सर यहाँ पे एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप, एग्रीकल्चर मार्केटिंग गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से लगाया गया है। ये सर फेयर प्राइस शॉप है, इस पे 13 आइटम्स हैं सर, आलू, प्याज, भिंडी, केला, बेसन, अमरूद और सेब, दाल, लहसुन वगैरह, ये 13 आइटम है। तो इस पे सर सब्सिडी दी गई है 25% जो है ना, 25% से लेकर 50% तक जो है वो एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप पे जो है ना वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से सब्सिडी दी गई है। तो बाकी सर जितने भी होलसेल यहाँ पे बैठे हुए हैं रेट, उनको होलसेल रेट पे दिया जा रहा है, वो भी आम मार्केट से जो है 10-15% कम यहाँ पे जो है ना वो रेट पे चीज़ें फरोख्त हो रही हैं जी। तो जी ये आपने देख लिया कि किस तरह जो है वो इस बाजार के अंदर जो है जो ये हुकूमत पंजाब की जानिब से सस्ता बाजार लगाया गया है, किस तरह की जो आइटम्स हैं उनको यहाँ पर फरोख्त किया जा रहा है। अगर आप कहते हैं तो आई कैन गो डीप इनसाइड एंड आई कैन टेक यू इनसाइड कि यहाँ पर किस किस तरह की आइटम्स है। गोश्त मिल रहा जो है वो आसमान से बातें करती नजर आ रही है। फिलहाल तो आप दोनों आपस में बातें करते नजर आ रहे हैं। हसन, अगर आप सुन पा रहे हैं तो जरा टमाटर की कीमत से मुतालिक बताइएगा, निर्ख मुकर्रर क्या है यहाँ पर और टमाटर कैसे मिल रहे हैं? चूंकि जरा आपने कहा कि टमाटर बहुत महंगे हैं, वो फ्रूट चाट में तो नहीं डालते, लेकिन चना चाट में डाल ही नहीं डाले थे मैंने कल, डाले थे। अमीर बंदी आप बड़ा जबरदस्त आपने क्वेश्चन किया। आए सीधा हम टमाटर वालों के पास चले जाते हैं। ये देखिए जी, ये टमाटर जो हैं वो फरोख्त हो रहे हैं यहाँ पर, और इनका जो रेट जो है इन्होंने आवेजा किया हुआ है, हम वो भी देख लेते हैं कि टमाटर का रेट मार्केट के मुकाबले में किस तरह जो है वो डिस्काउंट पर दिया जा रहा है। ये आपको नजर आ रहा होगा कि जी इस वक्त जो है वो टमाटर का क्या रेट चल रहा है ओपन मार्केट में, और यहाँ पर तकरीबन आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 40 रुपीज़ तक का जो डिफरेंस है वो यहाँ पर जो है वो कंज्यूमर को जो है वो पास ऑन किया जा रहा है। तो मकसद भी जैसा कि ये सस्ता बाजार का यही होता है कि आवाम को जो है वो मार्केट के मुकाबले में माह रमज़ान के महीने में कम से कम जो है वो सस्ती चीज़ें जो प्रोवाइड की जा सकें। कोई और आपको चीज़ देखनी है तो ज़रूर बताएं प्लीज़। बिल्कुल ठीक है हसन, थैंक यू सो मच। और जिस तरह आपने टमाटर से एक एग्जांपल दे दी कि वहाँ पर ओपन मार्केट की निस्बत यहाँ पर सस्ते बाज़ार में 40 रुपये फ़ी किलो टमाटर पर रियायत है, तो आवाम डेफिनेटली रुख करेंगे पर ऐसे सस्ते बाज़ारों का ही। 40 रुपये फ़ी किलो अच्छी खासी अच्छा खासा फ़र्क है। और वो वक्त भी देखें जब 40 रुपये में किलो या 2 किलो टमाटर भी मिल जाते थे, तो अभी 40 रुपये का सिर्फ फ़र्क आ रहा है, यानी महंगाई इतनी है। एनीवेज बहुत शुक्रिया हसन, साथ मौजूद थे आप और इस सस्ते बाज़ार की जो रौनक है उससे हमें आगाह कर रहे थे। जो मार्केट की जो इंतज़ामिया उससे भी आपने बात की, डेफिनेटली जो वहाँ पर आवाम मौजूद हैं जिस तरह वो ख़रीदारी करें उनसे भी आपकी बात हुई होगी। हम अपने प्रोग्राम को अब आगे बढ़ाते हैं, जिस तरह ज़रिया आपने अनाउंस किया 10 से 11 हमारी कोशिश होती है हम रहनुमाई हासिल कर सकें मजहबी स्कॉलर से। तो आज का जो हमने मौजू चुना है वो है दुआ का तरीका, दुआ का सलीका, और क्या रमज़ान के हवाले से कोई वज़ाइफ भी हैं। तो आज हम इस पर बात करते हैं कि दुआ जो है वो आजिज़ी, इनकसारी और बेचारगी को कहा जाता है। और दुआ इससे मुताल्लिक़ कहा जाता है कि ये भी एक इबादत है जिसको अदा करने के लिए किसी वक्त की कैद नहीं है, किसी जगह की कैद नहीं है। हर वक्त हर जगह दुआ की जा सकती है, रब तो हर जगह मौजूद है, जहाँ भी दुआ करेंगे रब तो वो दुआ सुन रहा है। लेकिन फिर भी हम आज जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कोई ऐसा सलीका भी बताया गया है कुरान और हदीस की रोशनी में कि ये वो सलीका है जिसको अपना कर हम दुआ मांगे तो वो ज़रूर कबूल होती है। इस पर बात करने से पहले और मेहमानों का तारुफ कराने से पहले मैं चाह रहा हूँ कि चूँकि नात ख़ां भी आज साथ मौजूद हैं तो उनकी तरफ बढ़ते हैं। अमीरुद्दीन और तक़ीरुद्दीन नात ख़ां बरादरान आज साथ मौजूद हैं हमारे, और उनका साथ दे रहे हैं एजाज़ अली और अली रज़ा, इन्हें पूरी टीम के हमरा वो आज यहाँ पर मौजूद हैं, उनको वेलकम भी करते हैं और कलाम की दरख्वास्त करेंगे कि हुजूर की शान में एक नात पेश करें। जी से पहले हम बारी ताला पेश करेंगे। ठीक है, बिल्कुल जरूर। बंदा तो गुनाहगार है, रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है, रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है, रहमान है मौला। बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है, रहमान है मौला। बंदा तो गुनाह
गुनाहगार है रहमान है मौला। मायूस है क्यों, मायूस है क्यों, रहमत बारी से बता दे। अल्लाह के दरबार में सर अपना झुका दे, फिर देख तेरा, फिर देख तेरा कितना निगहबान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। अपनों को भी, अपनों को भी अपना यहाँ कह नहीं सकता। ये दर्द वो है जिसको अब मैं सह नहीं सकता। गफ्फार है, गफ्फार है, सत्तार है, सुल्तान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। देता हूँ तुझे, देता हूँ तुझे वास्ता मैं प्यार नबी का। देता हूँ तुझे वास्ता मैं आल नबी का। भर दे मेरा, भर दे मेरा दामन, तेरी क्या शान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। बंदा तो गुनाहगार है रहमान है मौला। रहमान है मौला, रहमान है मौला, रहमान है मौला, रहमान है मौला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ा गया आपकी तरफ से। और मैं यही कहूँगी कि हमदे बारी ताला से जब हम आगाज़ करते हैं और गुफ्तगू जब हम करते हैं तो दिन जो है वो इंतहाई सवर जाता है। और आगे चल के भी प्रोग्राम में हम आपको एक बार फिर से जो है वो गुजारिश करेंगे, दरख्वास्त करेंगे कुछ मज़ीद आप जो है वो ज़रूर गुलहाए अक़ीदत हजूर के अक़दस पेश करें। लेकिन ये जो हमदे बारी ताला थी इसने माहौल गरमा दिया। बेशक ऐसा ही है। और जिस तरह इस हमद बारी ताला से पहले हम अपना मौजू अनाउंस कर रहे थे कि आज का हमारा मौजू है दुआ का सलीका, तो अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कि तुम्हारे रब ने कहा मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूँगा। तो इसके साथ साथ हम ये भी कहें कि अल्लाह ताला से दुआ मांगने का जो सही तरीका है वो वही है जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुतुब हदीस और तफसीर में मनक़ूल है। दुआ का मसनून तरीका क्या है, इससे मुताल्लिक़ हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि एक मरतबा वो नमाज़ पढ़ रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु वहाँ तशरीफ़ फरमा थे। तो उन्होंने कहा कि मैंने नमाज से फ़ारिग होकर सबसे पहले अल्लाह ताला की सना बयान कर, फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजा, फिर हाथ उठाकर दुआ मांगना शुरू कर दी। ये तरीका देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त ये इरशाद फरमाया कि ए अब्दुल्ला तू जो मांगेगा वो अता किया जाएगा। और ये जुमले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मरतबा दोहराए। जबकि एक और मकाम पर हज़रत उमर से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान ठहर जाती है, मुअल्लिक हो जाती है, ऊपर नहीं जाती जब तक दरूद ना पढ़ा जाए, दरूद में उसे लपेट कर ना भेजा जाए। तो हदीस में ये मिलता है कि 3 आदमियों की दुआ कभी रद्द नहीं होती।
حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 آدمیوں کی دعا قبول ہو جاتی ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے. اس میں کون کون ہے؟ مظلوم کی دعا ہے، مسافر کی دعا ہے، والد کی دعا ہے اپنے بیٹے کے حق میں. تو اپنے والد سے تو ہم سب کو کہنا چاہیے کہ ہمارے حق میں دعا کریں کہ وہ رد نہیں ہوتی. بالکل ایسا ہی ہے. اور یہ جو آپ نے حوالہ دیا نا، میری والدہ بھی یہی کہتی ہیں کہ جو والد صاحب کے زبان سے نکلی ہوئی دعا ہے بیٹیوں کے لیے وہ خاصی کبھی رد نہیں ہوتی. بیٹیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے، سب کے لیے. وہی ہمارا بھائی نہیں ہے تو اس لیے ہمیں اس لحاظ سے تھوڑا سمجھایا جاتا رہا ہے. بہرحال یہ بھی کہا گیا کہ جو دعا کا اہتمام نہیں کرتے یا دعا نہیں مانگتے ان سے متعلق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ سے دعا نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے. تو دعا کا طریقہ کیا ہے اس پر آج ہم مزید روشنی ڈالیں گے اور ہمارے ساتھ پروگرام میں ہمیں اسکالر جوائن کر رہے ہیں. ان کا تعارف سب سے پہلے آپ سے کروا دیتے ہیں. مذہبی اسکالر علامہ عارف واحدی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں اور ڈاکٹر ابو بکر صدیق صاحب آج پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل گفتگو ہوں گے. السلام علیکم، رمضان المبارک اور ساتھ ہی ساتھ جمعہ مبارک. آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلے یہ بھی سنا ہے کہ جب ہم دعا کی قبولیت کی بات کرتے ہیں اور دعا کے خصوصیت کی بات کرتے ہیں، نماز ہم پر فرض ہے لیکن اس کے باوجود خدا کو نماز کی ادائیگی میں جو سب سے خوبصورت لمحہ پسند ہے وہ آخر میں دعا کا ہے کہ اس سے اپنے بندوں کی عبادات یا سجدے سے وہ لگاؤ نہیں ہے جو وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور خدا کے حضور دعا مانگتے ہیں. تو انفرادی حیثیت میں، اجتماعی حیثیت میں دعا کی قبولیت کا معیار تھوڑا سا اس پر روشنی فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا، آپ کی ٹیم کا شکریہ کہ آپ نے اتنے اہم موضوع پر گفتگو کے لیے دعوت دی. دیکھیں، جب اسلام کا اعلان ہو رہا ہے اور بندوں کو الگ الگ خداؤں سے، لات، عزا، حبل، ان الگ الگ خداؤں سے ایک خدا کی طرف بلایا جا رہا ہے اور کوئی کہتا ہے یہ رزق کا خدا، یہ میرا لباس کا خدا، یہ میرے سفر کی حاجت کا دعا، یہ میری فلاں کا خدا، فلاں کا خدا، تو الگ الگ خدا بنا رکھے تھے. تو اتنے میں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صفا کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے خطاب کیا اور اسلام اور توحید کی طرف دعوت دی، تو سوال یہ پیدا ہوا کہ آپ جس خدا کی طرف ہمیں بلا رہے ہیں وہ خدا دکھائی بھی نہیں دیتا. وہ خدا ہم تو چاہتے ہیں، ہم نے خدا جو بنا رکھے ہیں وہ بنا ہی اس لیے رکھے ہیں کہ ہماری حاجات سنے، ہماری حاجات کی طرف آئے، ہماری حاجت روی کرے. تو آپ جس خدا کا تصور دیتے ہیں کہ وہ خدا کون ہے، تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا کہ اذا سألک عبادی انی فانی قریب، کہ محبوب کہ جب میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ ان سے فرمائیے کہ میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، مجھے بلانے والا، مجھ سے دعا کرنے والا جب بھی مجھ سے دعا کرتا ہے میں اسے قبول کرتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. پھر ارشاد فرمایا اس کے لیے جو طریقہ ہے اور اس کے لیے جو آداب ہیں، وہ شرطیں کیا ہیں؟ وہ شرطیں یہ ہیں کہ اپنے آپ کو بندگی میں میرے لیے کر لو اور میرے اوپر ایمان لے آؤ تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. اسی طرح جس طرح کہ آپ نے ترجمہ کوٹ کیا، ایک اور آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے یہ فرمایا کہ مجھ سے مانگو میں ہی تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. تو پھر جب یہ پیغام قرآن مجید میں ہمیں دے دیا جاتا ہے کہ تمہاری ساری دعاؤں کا سننے والا وہ موجود ہے اور تمہاری شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، تم جو بھی معاملہ کرتے ہو تم اس کے ساتھ خود کو اپنے بالکل ربط میں پاتے ہو. تو اسی طرح ایک حضور نبی ایک مشکاہ شریف کے اندر بہت لمبی حدیث ہے، اس حدیث میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو دعا جو ہے وہ کتنی پسندیدہ ہے. اس حدیث کا ایک مفہوم یہ ہے، کہا کہ بعض اوقات آدمی الفاظ بھی الٹ پلٹ کر دیتا ہے کہ ایک آدمی سفر میں ہو اور صحرا کا سفر ہو اور وہ نیند میں ہو اور پھر اس کو اٹھ پڑے تو دیکھے کہ اس کی سواری چلی گئی، اس کا زاد راہ چلا گیا. اب وہ دیکھے کہ اتنا لمبا صحرا ہے، میں چلوں گا مر جاؤں گا. اب وہ اس عالم میں موت کے عالم میں ہو اور اپنی موت کا انتظار کرنے لگ جائے اور پھر اسے نیند آ جائے اور پھر اچانک اٹھے تو اپنی سواری کو، اپنے زاد راہ کو اپنے سامنے پائے اور وہ خوشی میں اٹھ کر اپنے رب کو یہ کہے کہ اے مالک تو میرا بندہ اور میں تیرا خدا، الٹ کہہ دے. تو کہا کہ اپنے رب کو بندے کے وہ الفاظ بھی بہت پسند آتے ہیں کہ اس بندے نے کیوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس بندے نے اس عالم میں اپنے رب کو پہچان لیا تھا. اصل میں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ حضور ہم دعائیں مانگتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو وجہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کیونکہ تم اس خدا سے مانگتے ہو جسے تم پہچانتے ہی نہیں ہو.
पहले उस खुदा को पहचानो खुदा कि को तुम जिस खुदा से मांग रहे हो। तो इसी तरह हदीस पाक में एक जिसका मफहूम ये है कि अपने रब से मांगने के लिए तुम्हें हुजूर कल्ब की ये आदाब हैं। हुजूर कल्ब आपका होना चाहिए। यानी हदीस पाक में ये था कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं उस बंदे की दुआ को कबूल ही नहीं करता जो गाफिल दिल से मेरे से मांगता है, बस हाथ उठा दिए, जल्दी से दुआ कर ली और चला गया। एक आदमी आया, साहबी कहते हैं कि उसने मस्जिद में नमाज अदा की, फिर उसने दुआ मांगी जल्दी से, तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बुलाया। आपने फरमाया कि भाई दुआ तुमने बहुत जल्दी की, दुआ का तरीका ये था कि तुम पहले अल्लाह की तस्बीह बयान करते, फिर उसके बाद मुझ पर दरूद पढ़ते, फिर उसके बाद तुम अपनी हाजत अपने रब की बारगाह में पेश करते। ये है सही तरीका, ये है आदाब। हुजूर कल्ब, अपने आप को अपने रब के सामने पाओ। इसी तरह एक और हज़रत साहल बिन अब्दुल्ला तस्तरी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं अल्लाह ताला ने जब अपनी खल्क को पैदा किया, खल्क को पैदा करने के बाद खल्क की तरफ इरशाद फरमाया कि ए मेरे बंदो, अगर तुमसे हो सके सबसे पहले तो ये हो कि तुम मेरी बात को सुनो। अगर तुम ये भी नहीं कर सकते तो फिर तुम इतना कर लो कि तुम मेरी तरफ देखो। अगर तुम इतना भी नहीं कर सकते फिर यूं कर लो कि तुम मेरे दरवाजे पे चिमटे रहो, मेरा दरवाज़ा छोड़ के ना जाओ। मैं आफात व बलियात भी भेजूंगा, मैं नेमतें भी भेजूंगा। मेरी आफात व बलियात, मेरी नेमतें तुम्हें मेरे दर से जुदा ना कर दें। फिर उसके बाद इरशाद फरमाया कि अगर तुम ये भी ना कर सको तो फिर तुम इतना कर लो कि तुम अपनी ज़रूरियात और हाजात मेरे दरवाजे पे ला के रखो, मैं तुम्हारी हाजात को भी पूरा करूँगा, तुम्हारी ज़रूरियात। सुभान अल्लाह। अल्लामा साहब, जब बच्चे मांगते हैं, माँ से मांगते हैं और माँ कहे मैं नहीं दे सकती, या मैं नहीं दे रही, या मैं नहीं कर सकती, बच्चा रोता है। वो रोना माँ से देखा नहीं जाता। माँ कहती है मैं ये ख्वाहिश पूरी करूँगी, और रब 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। इसीलिए शायद कहा जाता है कि जब आप गिड़गिड़ा कर मांगें, रो कर मांगें, आंसू बाद में गिरता है, दुआ पहले कबूल हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका, इंतहाई अहम मौजू पे गुफ्तगू का मौका फ़राहम किया। मैं समझता हूँ इंसान गुनाहगार है, ख़ताकार है, कोई भी आज की दुनिया में मासूम नहीं है, और मुश्किलात भी ज़िंदगी की आती हैं, परेशानियाँ आती हैं। दुरुस्त बात। और हम खुश नसीब हैं कि हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह की कुदरत मुतलक पर यकीन रखते हैं। हमारे पास अजीम हस्तियाँ, अम्बिया, औलिया, अइम्मा, सहाबा किराम, अहले बैत अतार सब मौजूद हैं, और जो उन्हें तरीक़े हमें सिखाए हैं कि किसी भी मुश्किल में, मैं समझता हूँ जो मुसलमान है उसके सामने ये यकीनन ये चीज़ है कि वो कादिर मुतलक, इन्नहु अला कुल्लि शैइन क़दीर ज़ात, जो कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, आयत है, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सू, आगे वो हस्ती है जब भी कोई मुज़्तर और मजबूर उसे पुकारे तो वो दुआ को कबूल करता है, वो सुनता है और उस मजबूर आदमी की मुश्किलात हल करता है, परेशानियां दूर करता है। मेरे ख्याल में हमारा अगर अकीदा मजबूत हो, हम ये समझते हों और मारिफत इलाही रखते हों, हम उस दरवाज़े पे जाएं। और यकीनन देखें, मैं एक मिसाल दूंगा कि अगर किसी शख्स ने किसी बड़े आदमी के पास जाना है, किसी के दरबार में जाना है, कोई शहनशाह है, कोई बादशाह है, कोई सदर है, कोई वज़ीर आज़म है, कोई और है, तो जाना है तो वो जब जाएगा तो अपने आप को बड़ा संवार के ले जाएगा, अच्छे कपड़े पहनेगा, खुशबू लगाएगा। अब मैं समझता हूँ जो अल्लाह के हुजूर जाने का तरीका है, मुसल्ला इबादत बिछाए, मारिफत इलाही हासिल करे, सर को झुकाए, हाथ अपने ऊपर उठाए। और रिवायत में है, हदीस मुबारक में है कि जो शख्स दुआ मांगे और दुआ मांगते हुए उसकी आंखों में इतना आंसू आ जाए जिससे मच्छर का पर तर हो जाए, तो ये समझे कि उसकी दुआ कबूल हो गई है। गिरिया जो है, रोना, अंबिया की सीरत देखें, मैं अहले बैत की सीरत देखें, रोना जो है वो दुआ की कबूलियत का सबब है। और फिर एक और मैं अर्ज़ करूं कि ज़ाहिर है कुछ हदीस से मुबारक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैं, उनमें एक हदीस जैसे आपने फरमाया कि 3 आदमियों को दुआ मकबूल होती है। मैं हुजूर की एक फरमान, ये भी मैंने पढ़ी है हदीस, लेकिन उसमें एक और भी है कि उन 3 आदमियों में एक मजलूम है, एक मुसाफिर है और एक रोज़ेदार है। हम माह मुबारक रमज़ान की मुक़द्दस घड़ियों में, मुक़द्दस लहज़ात में हैं, रोज़े की हालत में दुआ रिजेक्ट नहीं होती। रोज़े की हालत में अल्लाह को ये रोज़ेदार इतना पसंद है, आगे हदीस कुदसी में अल्लाह की ज़ात इरशाद फरमाती है कि वो रोज़ेदार के मुंह की जो खुशबू है ना, वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। और फिर ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ جب افطار پہ بیٹھو تو اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت یہ کہو، اور پھر افطار کرنے سے پہلے ہاتھ اللہ کے حضور اٹھاؤ اور دعا مانگو. افطار کے وقت جو دعا کرو گے دعا قبول ہوگی اور رد کبھی نہیں ہوتی. سبحان اللہ. ایک اور جو منزل ہے آگے دعا جہاں ریجیکٹ نہیں ہوتی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ عادت تھی کہ جب بارش آتی تھی تو اپنے صحابہ کرام کو کہتے تھے کہ آؤ ہاتھ اٹھاؤ دعا کرو، جب باران رحمت نازل ہو رہی ہو تو آپ کی دعا قبول ہوتی ہے. والدین کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے اولاد کی دعا قبول ہوتی ہے. بیت اللہ شریف میں آپ جائیں تو روایت میں ہے کہ پہلی دعا جب آپ بیت اللہ شریف کی طرف نگاہ کر کے جو ہی پہنچیں گے نا، جو ہی زیارت ہوگی پہلی آپ دیکھیں گے تو جو پہلی دعا مانگیں گے وہ آپ کی دعا قبول ہوگی. اس طرح عالم دین کے چہرے کو دیکھ کر جو دعا مانگے وہ دعا قبول ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ ہاں ایک اور جو آپ نے فرمایا کہ والد کی دعا اولاد کے لیے قبول ہوتی ہے. ایک اور بھی ہے کہ استاد کی دعا شاگرد کے لیے قبول ہوتی ہے. یہ معتبر حدیث ہے کہ استاد جب شاگرد، میں ہمیشہ اپنے شاگردوں کو، عزیزوں کو، اب معاشرے میں بہت زیادہ مشکلات ہیں لوگوں کی، جوانوں کی، میں کہتا ہوں کہ والدین کا جیسے ادب کیا کرو اس طرح استاد کا بھی ادب کیا کرو. اگر والدین کے چہرے کی طرف دیکھ کر دعا مقبول ہوتی ہے آپ استاد کو بھی راضی کرو تاکہ استاد جو ہے وہ آپ کے لیے دعا کرے گا تو آپ کی دعا منظور ہوگی. الحمدللہ دعا جو ہے ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کچھ حضرات آئے اور کہا کچھ مشکلات ہیں کوئی دعا کریں، تو فرمایا حضور اکرم نے کہ آپ کے پاس سلاح انبیاء ہے، انبیاء کا اسلحہ ہے، اس سے کام لو مشکلات حل ہو جائیں گی. حیران ہوئے کہ کون سا اسلحہ انبیاء ہے جس سے ہم استعمال کریں تو ہماری مشکلات آسان ہوں گی. کہا سلاح الانبیاء الدعا، دعا جو ہے وہ انبیاء کا اسلحہ ہے. جب بھی مشکل میں ہوتے تھے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگتے تھے، دعا منظور ہوتی. ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس وقت ساری مخلوق سوئی ہوئی ہو، آپ مشکل میں ہیں نا، کوئی پریشانی ہے، کوئی دینی پریشانی ہے، کوئی انفرادی ہے، کوئی اجتماعی پریشانی ہے، کچھ بھی ہے، جیسے اب ملک میں ہمارے حالات بنے ہوئے تھے، تو میں تو بار بار علماء کو کہتا رہا کہ دعا کرو اس ملک کے استحکام کے لیے، اللہ کی نعمت ہے. صرف اپنے لیے دعا نہیں مانگنی چاہیے. میں کہتا ہوں وہ بہت چھوٹا آدمی ہے جو صرف اپنے لیے دعا کرتا ہے. حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں ہے کہ ایک دفعہ مصلی عبادت بیٹھ کے دعائیں مانگ رہی تھی. ان کے فرزند امام حسن مجتبیٰ ساتھ بیٹھے تھے اور وہ سن رہے تھے کہ والدہ دعا کر رہی، کبھی کسی اولاد کے لیے کر رہی ہے، باقی لوگ کے لیے کر رہی ہیں، دین کے لیے کر رہی ہیں، معاشرے کے لیے کر رہی ہیں، اسلام کی سربلندی کے لیے کر رہی ہیں، سب کے لیے کی. اور دعا سے جب فارغ ہوئی امام حسن پوچھتے ہیں اماں جان آپ نے سب کے لیے دعا کی، آپ نے اپنے لیے کوئی دعا نہیں کی؟ تو فرمایا بیٹا میں جب سب کے لیے دعا کروں گی نا تو وہ جو خالق اکبر ہے، جو غیب کا علم رکھنے والا ہے، جو میرے دل کے راز جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ میری کیا مشکل ہے اور میرے دل میں کیا دعا ہے، وہ میری دعا خود بخود منظور کرے گا. اور وہ جو میں نے کہا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب سارے لوگ سوئے ہوئے ہوں، عبادت کی لذت بھی ہوئی ہے. دعا کے بارے میں ہے دعا عبادت ہے، مخل عبادت بھی ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے، اور ظاہر عبادت انسان کرے اور اس میں دعا نہ کرے میں سمجھتے وہ محروم رہ جاتا ہے. چونکہ اللہ کو پسند ہے میں اس کے سامنے یا رب کر کے گڑگڑاؤں اور گڑگڑا کے پھر مانگوں نہیں تو میرے خیال میں وہ مزہ نہیں ہے. اور امام فرماتے ہیں کہ رات کی تاریکی میں جب لوگ سوئے ہوئے ہوں، آپ کے گھر والے بھی سو جائیں، ایک الگ جگہ انتخاب کریں. میں کمرہ کہوں گا، الگ کمرہ، لائٹیں بند کر کے مصلی عبادت بچھا کے اللہ کے حضور سر جھکا کے ہاتھ اوپر اٹھا کے روتے ہوئے دعا کریں. میں سمجھتا ہوں وہ خالق اکبر کبھی دعا مسترد کرے گا ہی نہیں، وہ دعا قبول ہوگی. ہمیں فقط دعا کا ڈھنگ آنا چاہیے، دعا کا طریقہ. ایک اور روایت میں ہے کہ جب بھی دعا کریں ابتدا میں بھی درود پڑھیں اور آخر میں بھی درود پڑھیں. ایک اور روایت ہے کہ دعا کریں تو پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں تو وہ دعا بھی ریجیکٹ نہیں ہوتی. ٹھیک. علامہ صاحب یہ تو آپ نے میں بتایا کہ دعا کی قبولیت کا معیار کیا ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب آپ سے میں یہ بھی جاننا چاہوں گی اس میں کوئی شک نہیں، قرآن پاک میں خود لکھا ہے کہ میں تمہاری شرک سے بھی زیادہ قریب ہوں، تم مجھے پکارو تو صحیح. اور یہ بھی درست ہے کہ اللہ سے ڈائریکٹ ہمارا واسطہ ہے، ہمارا رابطہ ہے، ہمیں اسی کے حضور مانگنا چاہیے. بعض اوقات دعائیں جو ہیں تھوڑی تاخیر کا شکار ہو جاتی ہیں ان کی قبولیت. ایسے میں وسیلہ، کیا وسیلے کو اپنا دامن پکڑ کر وسیلے کے ذریعے بھی دعا مانگے جا سکتے ہیں، جس میں وسیلے میں سب سے زیادہ ذکر و اذکار ہم اہل بیت کا بھی کرتے ہیں؟ کیا وسیلوں سے بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں؟
जी बिल्कुल, बहुत अहम सवाल है। मैं यहाँ पर इमाम मालिक जो इश्क के अंदर बहुत बड़े इमाम समझे जाते हैं कि उन्होंने सारी ज़िंदगी मदीना के अंदर गुजारी और इस्लामिक लिटरेचर के अंदर उनको आलिमुल मदीना कहा जाता है। वो बैठे थे, खलीफा अबू जाफ़र मंसूर ने ऊंची आवाज़ में हुक्म दिया तो हज़रत इमाम मालिक ने झड़क दिया कि इशारा किया कि अब मस्जिद नबवी में हैं और सामने हुजूर तशरीफ़ फरमा है, आराम फरमा है, और आपने आवाज़ ऊंची की। तो वो सहम गया और कहा कि क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आवाज़ का ऊंची करना आज भी इसी तरह ममनू है? तो आपने फरमाया जिस तरह हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब आपकी हयात ज़ाहिरी में था, इसी तरह आपका अदब आज भी इसी तरह कायम है। फिर वहीं पर उन्होंने एक फतवा पूछा। उन्होंने कहा कि मैं दुआ मांगता हूँ अगर किबले की तरफ मुंह करके तो हुजूर को पुश्त होती है, और अगर हुजूर की तरफ मुंह करके दुआ मांगूँ तो किबले को पुश्त होती है। तो मेरे लिए ये बताएं मैं दुआ किस की तरफ मुंह करके मांगूँ? तो यहाँ वसीले के ऊपर यूँ समझे फतवा आ गया, इमाम मालिक ने दिया। उन्होंने फरमाया कि हुजूर की तरफ मुंह करके दुआ मांगें, क्योंकि क़यामत के दिन आपकी शफात अल्लाह के नबी ने करनी है, काबे ने नहीं करनी। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, अब आती है बात तवस्सुल की, वसीले की। देखें, हम कहीं पे भी जाएं, जो कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी सूरत पे पैदा किया, ये अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया। हमने कहीं पे भी काम करवाना हो तो हम उसके कुर्ब के प्यारे ढूंढते हैं, भाई डायरेक्ट नहीं जाएंगे, उसके प्यारों को तलाश करें ताकि वो हमारे लिए कुछ ना कुछ कर दें। यकीन रखें, अल्लाह जल्ल मजदहू जब कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है अला इन्ना औलिया अल्लाह है ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि खबरदार मेरे जो औलिया हैं, मेरे जो दोस्त हैं, मेरे जो करीबी हैं, मेरे जो प्यारे हैं, क़यामत के दिन उन्हें ना किसी बात का गम होगा, ना किसी बात का खौफ और डर होगा। अब वो उसके प्यारे हैं, उनको अपने प्यारों का जो है वो वसीला पसंद है, तो सबसे बेहतरीन वसीला तो हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस। अच्छा, इसी तरह हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबियों में प्यारों में आ जाएं तो कौन? सैयदतु निसाए अहलिल जन्नह बीबी फातिमा ज़हरा, हज़रत हसनैन करीमैन, कि जिनके लिए हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपना सजदा भी लंबा कर दें तो अहले बैत अतहार, फिर आपके खुलफाए राशिदीन, फिर आपके, ये प्यारों का तसलसल है। तो जब भी दुआ मांगा जाए, दुआ मांगी जाए, तो अगर इन प्यारों के तवस्सुल से मांगी जाए तो कैसे मुमकिन है कि अल्लाह तबारक व तआला इन प्यारों के तवस्सुल से मांगी हुई दुआ कबूल न करे? मैं इसी तरह कहूँगा कि हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में कहत आ गया। जब कहत आया तो लोग हज़रत उमर के पास गए। हज़रत उमर परेशान हो गए कि अब क्या किया जाए। तो उन्होंने कहा कि भाई ये मामला अब हमारे बस से तो बाहर है, बड़ी दुआएं कर ली, कबूल नहीं हो रही, तो आओ हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा की खिदमत में चलते हैं। तो हज़रत सैयदा उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा की खिदमत में हाज़िर हुए और पूछा, अर्ज़ की, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने कहा कि तुम आसमान का इशारा नहीं समझे। कहा कि हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मज़ार अक़दस और आसमान के दरमियान जो छत है, इसका ये जो दरमियान में पर्दा है, ये पर्दा ख़त्म कर दो। तो ये किया गया कि फिर हुजूर नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस छत को, जो हुजरे की छत थी, पहले ये गुंबद खज़रा नहीं था, वो छत थी हुजरे की, सुराख किया गया। तो जैसे ही सुराख किया गया, बादल उमड़ आए मदीना के ऊपर और बारिश होने लग गई। और इतनी बारिश हुई कि सहाबा आ गए कि अमीरुल मोमिनीन, जानवर जो है वो सैराब हो गए, ज़मीन सैराब हो गई, पानी बहुत है, बारिश रुकने का नाम नहीं लेती। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से अर्ज़ पूछा गया, उन्होंने कहा कि वो सुराख बंद कर दो। जैसे ही वो छत से सुराख बंद कर दिया गया, बारिश रुक गई। फिर इसी तरह हुजूर नबी हज़रत, फिर एक और ये कहाँ से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने अख़ज़ किया था, ये बुनियादी तौर पर हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने 10 दुआ खड़े किए थे कि ऐ अल्लाह मेरे मदीने पर बारिश कर दे। तो मदीने पे बारिश हुई, फिर आपने रोकी तो बारिश रुक गई। फिर हज़रत उमर के ज़माने में ही फिर कहत पड़ा एक ज़माने में बारिश के लिए, तो आपने हज़रत सैयदना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब, आपके जो चचा थे हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनको ले आए और उनको बैठकर आपने दुआ मांगी और कहा कि ए अल्लाह, हम जब हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हयात थे तो हम आपके तवस्सुल से तेरी बारगाह में दुआ मांगा करते थे। या रसूल, ऐ अल्लाह, आज हमारे पास तेरे महबूब का चचा है तो हम आज उनको वसीला बनाकर तेरी बारगाह में दुआ करते हैं। तो हज़रत सैयदना अब्बास के वसीले से दुआ की तो बारिश हो गई। तो ये बुनियादी तौर पर तवस्सुल के हवाले से हमारी इस्लाम की तारीख़, हमारे सहाबा किराम के वाक़यात, ये सारे के सारे जो है वो भरे पड़े हैं, जो ये बताते हैं कि तवस्सुल से दुआ की जाए तो अल्लाह की बारगाह में कबूल होती है। लंबी हदीस है जिसमें 3 दोस्त फंस जाते हैं और कहते गार में फंस जाते हैं और ढक्कन
वो एक बहुत बड़ा पत्थर आ जाता है, तो वहाँ हर कोई कहता है कि अपनी नेकियों को, वहाँ पर एक आदमी अपने वालिदैन की खिदमत का और एक आदमी अपनी नेकियों का, तो सारे वो वसीले पेश करते हैं, तब जाकर वो गार जो है वो खुलती है और लोगों को खुलासी नसीब होती है। तो बुनियादी तौर पर मैं यही कहता हूँ, हमारे इस्लाम की तारीख़ और बिला तफरीक मकातब फ़िक्र अहले बैत हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला, अहले बैत अतहार का वसीला, इसी तरह हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारों का वसीला जब दुआ के साथ आ जाए तो ये कैसे मुमकिन है कि दुआ कबूल ना हो। और जिस तरह पहले कहा ना कि अल्लामा साहब ने भी कहा, और जिस तरह गुफ्तगू हो भी रही है कि अगर दरूद शरीफ पढ़ा जाए दुआ से पहले भी बाद में भी, मैं तो उसे कहता हूँ रैप करके आप दुआ भेज रहे हैं तो वो कैसे कबूल नहीं होगी। इस महफ़िल को भी हमारी कोशिश यही होती है कि हुजूर के सना खानी से हम सजाते हैं, तो चूँकि हमारे साथ ही नात ख़्वाह मौजूद हैं तो उनकी तरफ बढ़ते हैं और उनसे ही दरख्वास्त करेंगे कि हमसे इस महफ़िल का आगाज़ होता, आप ज़रा हुजूर की शान में नात हदिया करें सर। इसमें नबी ने दहर के, इसमें नबी ने दहर के गुलशन सजा दिए, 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 ज़र्रे मेरे हुजूर ने, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए। पर्दाए शब में जब गए बोला मकान पर, पर्दाए शब में जब गए बोला मकान पर, पर्दाए शब में जब गए बोला मकान पर, पर्दे खुदा की जात ने, पर्दे खुदा की जात ने सारे उठा दिए, पर्दे खुदा की जात ने सारे उठा दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए। सजदे में ऊंट गिर पड़ा उनके हुजूर में, सजदे में ऊंट गिर पड़ा उनके हुजूर में, सजदे में ऊंट गिर पड़ा उनके हुजूर में, शेरों ने सर थे नाम पे, शेरों ने सर थे नाम पे उनके झुका दिए, शेरों ने सर थे नाम पे उनके झुका दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए। कुछ भी रहा न याद जब तैबा की आई याद, कुछ भी रहा न याद जब तैबा की आई याद, कुछ भी रहा न याद जब तैबा की आई याद, तैबा की याद ने मेरे, तैबा की याद ने मेरे सब गम बुला दिए, तैबा की याद ने मेरे सब गम बुला दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए। साइम सितारे हंस पड़े हर फूल खिल उठा, साइम सितारे हंस पड़े हर फूल खिल उठा,
रसूलों के नबी, सारे रसूलों के नबी जब मुस्कुरा दिए, सारे रसूलों के नबी जब मुस्कुरा दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए, इसमें नबी ने दहर के गुलशन सजा दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए, ज़र्रे मेरे हुजूर ने तारे बना दिए। जज़ाकल्लाह अमीरुद्दीन तौक़ीरुद्दीन साथ मौजूद हैं और गुलहाए अक़ीदत उन्होंने पेश किया। वापस अपने मेहमानों की तरफ आते हैं। अल्लामा साहब, इससे पहले हम बात कर रहे थे कि वसीला बनाने से मुताल्लिक थोड़ा सा मैं आपसे जानना ये चाह रहा हूँ कि जिस तरह ये गुफ्तगू में ये भी हमने कहा कि अल्लाह हमारी शरक से करीब है, हम जिस तरीके से दुआ करते हैं अल्लाह सुनता है, कबूल करता है, क्या कुछ जगहें भी ऐसी हैं जिनसे मुताल्लिक ये कहा जाता है कि अच्छा ये वो जगह हैं जहाँ पर दुआ लाजमी कबूल होती है? हमने ये तो जिक्र किया कि अच्छा इन शख्सियात की होती है, इन रिश्तों की होती है, जगहों से मुताल्लिक भी ऐसा कुछ कहा गया है? देखिए, मैंने अर्ज़ किया ना कि बैतुल्लाह शरीफ में जाएं, बिल्कुल वहाँ जो है आपकी दुआ कबूल बिल्कुल, बैतुल्लाह शरीफ में हतीम ज़ाहिर है जो औलियाउल्लाह के मकामात हैं, वहाँ आप जाएं, वहाँ आपकी दुआ की कबूलियत होती है अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। मस्जिद में जाकर, मेहराब मस्जिद में बैठें या मस्जिद अल्लाह का घर है, कोई भी मुक़द्दस मकाम है, वहाँ जाकर अगर आप बैठेंगे तो दुआ कबूल होगी। माह मुबारक रमज़ान है, माह मुबारक रमज़ान में अल्लाह तौफीक देता है। आगे रात को कई लोग जागते हैं और अगर रात को न भी जागे तो सहरी के टाइम पे तो उठते हैं। क्या खूबसूरत होगा और क्या अच्छा अमल होगा कि सहरी खाकर इंसान मस्जिद में चला जाए, वहाँ जाकर बैठ के तिलावत भी करे, अल्लाह की इबादत भी करे और वहाँ दुआ भी करे, अल्लाह ताला उसकी दुआ मंजूर करता है। और फिर जिस वक़्त इंसान तिलावत करता है, ये भी है कि जब तिलावत कुरान हो रही हो और कुरान सामने खुला हुआ पड़ा हो और कुरान की आयत की ज़ियारत करते हुए दुआ मांगेगा तो वो दुआ भी उसकी मकबूल होगी। अल्लामा साहब, इस पर मैं डॉक्टर साहब आपसे भी सवाल करना चाहूँगा। तिलावत की जब हम बात करते हैं, कुछ लोग ये कहते भी हैं कि अच्छा चूँकि अरबिक है, हमारी लैंग्वेज नहीं है, तो अगर हम सिर्फ अरबिक में कोई दुआ करें जिसका हमें मफहूम नहीं पता, जिसका तर्जुमा नहीं पता, तो वो क्या कबूलियत होगी? क्योंकि मालूम ही नहीं है, हमारी लैंग्वेज नहीं है। इस पर ज़रा रहनुमाई कीजिएगा। जी, मैं आपका बहुत ही अहम सवाल था जो आपने हज़रत साहब से किया, वहीं पर मैं थोड़ी सी गुजारिश भी करता चलूँ कि जो जगह हैं क्या वो ख़ास हैं, इबादत के लिए की जा सकती हैं? देखें, कुरान मजीद में हमें इशारा मिलता है कि हज़रत बीबी मरियम अलैहिस्सलात व तस्लीम, जो कि वो ज़ेर कफ़ालत थी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के, तो हज़रत ज़करिया तो उनका एक ख़ास कमरा था जिसमें वो इबादत गुजार करती थी। तो हज़रत ज़करिया एक दिन तशरीफ़ लाए तो देखा उनके पास बेमौसम के फल हैं। उन्होंने पूछा, अन्ना ला के हाजा, ये तुम्हारे पास कहाँ से आए? तो उन्होंने कहा कि मेरे रब ने मेरी तरफ भेजे हैं। तो फिर वहीं पर कुरान मजीद की आयत क्या कहती है? हुना लेका दा ज़करिया रब्बहू, ये कुरान मजीद ने कहा। कुरान मजीद ने ये अल्फाज इजाफा की, ये बड़ी अहम बात है कि हुना लेका, कि वहीं पर खड़े होकर हज़रत ज़करिया ने दुआ मांगी। भाई ये हुनालिका का तज़किरा क्यों है? यहाँ मुफस्सरीन ने बड़े नुक्ते की बात की। वो कहते हैं ये हुनालिका का मतलब है उसी जगह पर जहाँ हज़रत बीबी मरियम इबादत कर रही थी, अल्लाह की बरगुज़ीदा बंदी, अल्लाह की वलिया, वो जहाँ इबादत कर रही हैं वहाँ खड़े होकर नबी से दुआ मंगवाई जा रही है और नबी होकर अल्लाह की वलिया की जगह पर दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह मुझे औलाद अता कर। और फिर दुआ कबूल भी हो गई कि यहया अलैहिस्सलाम की बशारत भी हो गई। तो इस आयत करीमा से पता चलता है कि जिस जगह पर कोई अल्लाह का प्यारा दुआ इबादत करे और अल्लाह की इबादत को अपने लिए ख़ास करे, वो जगह भी मुस्तजाबुद्दावात हो जाती हैं। और मुस्तजाबुद्दावात होने का अल्लाह ने फिर कुरान में सबूत भी दे दिया। सबसे पहले तो ये नबी है, नबी तो कहीं पर भी खड़े होकर हाथ उठा दे उसकी दुआ को कबूल हो जाती है, लेकिन वहाँ नबी को खड़े करके दुआ मंगवाई जा रही है और कबूल भी करवाया जा रहा है और फिर उम्मत तक ये बात पहुँचाई जा रही है कि हुनालिका दा ज़करिया रब्बा। तो इसका मतलब है उम्मत को ये बताया जा रहा है कि तुम ज़िंदगी में जहाँ कहीं सफ़र कर रहे हो और वहाँ जहाँ तुम्हारा हो और देखो कि ये अल्लाह के किसी महबूब बंदे की जगह है, तो वहाँ उस चीज़ को वसीला बनाकर तुम दुआ कर सकते हो। अब आता हूँ मैं आपके दूसरे सवाल की तरफ। देखें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयत करीमा के हर हर्फ के ऊपर 10 नेकियां, बेशक अलिफ लाम मीम 3 हर्फ हैं तो 30 नेकियां आपके हिस्से में आई। तो ये जो बात है कि भी आप कुरान मजीद को समझ के पढ़ो, अमूमन लोग कहते हैं कि जी बगैर समझे पढ़ने का फ़ायदा क्या है?
मैं यहाँ एक खूबसूरत सी बात समझाऊंगा कि एक लोहार नहर के किनारे अपनी भट्टी पे अपना लोहा काम कर रहा है, लोहा गर्म करता है, थोड़े मारता है, नवासा आ गया, पोता आ गया। पोते ने कहा दादा तू हाफिज कुरान है, ये काम भी करता रहता है और साथ में तू कुरान की तिलावत भी करता रहता है, तुझे कुरान समझ में आता है? कहा बेटा मैं तो अनपढ़ हूँ, सिर्फ कुरान हिफ्ज़ किया था, मुझे मानी और मफाहिम का पता नहीं है। तो कहा कि दादा फिर क्या फ़ायदा ऐसे कुरान का जो तुझे समझ में भी नहीं आता। दादा बड़ा जहाँ दीदा आदमी था, उसने कहा कि बेटा ऐसा करो, ये कोयले की टोकरी लो और नहर से पानी भर के ले आओ। उसने कहा दादा मजाक कर रहे हो मेरे साथ, टोकरी में भी बल्ब पानी कभी आता है? तो कहा बेटा लेके तो जाओ। वो तो उसने कहा कि कोयले निकाल दो, कोयले निकाल दिए, नहर में गया और नहर में बार बार पानी में डबोता और पानी छन जाता। तो उसने कहा दादा पानी तो छन जाता है। कहा बेटा 2-3 दफ़ा कोशिश तो कर। तो उसने 2-3 दफ़ा कोशिश की, पानी नहीं आया। कहा दादा नहीं पानी भर रहा। तो कहा अच्छा बेटा आ जाओ। जब बेटा वापस आया पोता तो कहता है पोता टोकरी जब लेकर गए थे तो रंग कैसा था? कहा दादा उस वक्त काली थी। कहा कि बेटा अब देखो अब रंग कैसा है? कहा धुल गई है। कहा कि बेटा बिला तशबीह हो बिला मिसाल, ये जो कुरान है ना ये उस बहती नहर की तरह है। कुरान के अल्फा आयात जो हैं उस कुरान के पानी की तरह हैं, और हमारी रूह, हमारा मन और हमारा दिल ये इस टोकरी की तरह है। जो हमारे आमाल सियाह जो हैं, अल्लाह की नाफरमानियाँ, कभी गीबत कर ली, कभी अल्लाह के बंदों के बारे में बुग़्ज़ कीना दिल में पाल लिया, कभी हमने गुनाह कर लिए, कभी हमने क्या कुछ कर लिया, वो कालक हमारे ऊपर चढ़ जाती है रूह पर, हमारे मन के लिबास पर। तो ये भले कुरान के मफाहिम मेरे अंदर नहीं टिकते, मेरे अंदर नहीं रुकते उस पानी की तरह, लेकिन ये मेरे अंदर से गुजर कर मेरी अंदर की कालक को धो जाते हैं और हमारे दिल को उजला और मन को साफ कर जाते हैं। तो बेटा इसीलिए कुरान मजीद की ये मैं सिर्फ तिलावत करता हूँ तो भी मुझे इसका फ़ायदा होता है। और मैं ये आखिरी बात इजाज़त बड़ी खूबसूरत है कि कब्र खोदी गई तो साथ में किसी की कब्र खुल गई। जब कब्र खुली तो खुशबू थी, तो कहा कि भाई ये बहुत ही कोई नेक आदमी था, पता करे अभी ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, इसकी बेवा भी जिंदा है। तो बेवा से पूछा गया कि आपके शौहर का कौन सा प्यारा अमल था कि उसकी वजह से अल्लाह ने उसकी कब्र को जन्नत का बाग बनाया है? तो उसने कहा कि वो अनपढ़ था, जाहिल था, उसे कोई नहीं थी, वो कुरान भी तिलावत नहीं कर सकता था, उसे सिर्फ कुरान से मोहब्बत थी। वो कुरान खोल के बैठता और उंगलियां कुरान की लाइनों पे रखता और कहता ए मालिक तूने ये भी सच कहा, ए मालिक तूने ये भी सच कहा। ये कहते हुए वो रोता रहता था। कहा इसी हालत में उसकी मौत हुई थी। डॉक्टर साहब वक्त इंतहाई मुख्तसर है, बस क्लोजिंग रिमार्क तो आप लोगों से चाहिए। जुम्मा मुबारक है, खूबसूरत साते हैं, छोटा छोटा मैं आपसे सवाल बस जानना चाहूँगी, कुछ ऐसे वज़ाइफ जो आप समझते हैं कि रमज़ान मुबारक के महीने में वर्द करते रहना चाहिए, पहले आप बता दीजिए फिर मैं अलामा साहब आपकी तरफ। देखिए 3 अशरे हैं। पहला अशरा जो है रहमत का है, वहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला से रहमत तलब करनी चाहिए, और दूसरा अशरा जो है वो मग़फ़िरत का है, अल्लाह तबारक व तआला से इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। अल्फाज ख़ास हैं, दुआएं भी मौजूद हैं। अगर कोई वो दुआओं को याद नहीं रख सकता, अपनी ज़ुबान में पंजाबी सराइकी जो भी है अपने रब से पहले अशरे में रहमत मांगें, दूसरे में इस्तिग़फ़ार करें, तीसरा इत्क़ मिनन नार का है, आग से खुलासी का है, तौबा करे, गिड़गड़ाए और अपने आप को जो है वो करे, और यही सबसे बेहतर है कि इसी के अंदर अपने वालिदैन की खिदमत करें। ठीक, अलामा साहब। बहुत मुबारक अमल है डॉक्टर साहब जो फरमाया, बहुत खूबसूरत, लेकिन दरूद शरीफ बहुत ज़्यादा रिवायात हैं कि माह मुबारक में दरूद शरीफ ज़्यादा पढ़ना चाहिए, इससे भी दुआएं कबूल होती हैं। इसके अलावा इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। इंसान गुनाहगार है। एक हदीस मुबारक में पढ़ रहा था, हुज़ूर अकरम इरशाद फरमाते हैं कि अगर माह मुबारक रमज़ान के रोज़े गुजर जाएँ, ये मुक़द्दस लहज़ात और घड़ियाँ गुजर जाएँ, और बदनसीब इंसान इसमें या तौबा ना कर सके या इसकी तौबा मंजूर ना हो, फिर अगले साल तक रमज़ान तक और कोई ऐसा मौका नहीं आता जो इतना मुअस्सिर हो जैसे रोज़ा मुअस्सिर है। तो इस्तिग़फ़ार ज़्यादा करना चाहिए, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह ज़्यादा पढ़ना चाहिए। इसके अलावा अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्व, ऐ मेरा अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, हमारे गुनाहों को माफ़ कर, इसके बारे में है कि ये ज़्यादा पढ़ना चाहिए। सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये विर्द ज़्यादा करना चाहिए। इसके अलावा मैं ये अर्ज़ करूँगा कि माह मुबारक रमज़ान है, बड़ी मुक़द्दस घड़ियाँ हैं। मैं अजीज़ों को जो सामीन हैं, नाज़रीन हैं, उन्हें ये कहूँगा, बड़ा बिगड़ा हुआ मुआशरा है, इसकी इस्लाह यही हो सकती है कि कुरान की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा करो। रिवायत में है कि माह रमज़ान के अलावा कुरान की तिलावत करोगे तो 1 आयत का सवाब 1 का मिलेगा, लेकिन रोज़े की हालत में या माह मुबारक रमज़ान में करोगे तो 1 आयत का सवाब 1 ख़त्म कुरान का सवाब है, बहुत बड़ा अजर है, और आप अपनी ज़िंदगी को संवार सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को नूरानी कर सकते हैं कुरान की तिलावत के साथ। अल्लाह ताला हम सब को तौफीक अता फरमाए। आमीन। जज़ाकल्लाह, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। और जिस तरह गुफ्तगू में भी रहा कि
جب ہم اپنی دعا کو جس طرح کہتے ہیں نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں آغاز میں بھی اختتام پہ بھی، تو ہماری بھی کوشش ہے کہ اس محفل کے اختتام پہ نہیں، شو کے اختتام پہ پھر میری گزارش ہے جو نعت خواں ساتھ موجود ہیں ان کی طرف کہ آج کی کلوزنگ بھی حضور کی شان میں گلہائے کی درود و سلام کو جا مل کو جا تو